नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बी ज़िदनी इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन अल्लाहुम्मा ला सहला इल्ला मा जअलतहु सहलन व अन्ता तजअलुल हज़ना इज़ा शि'ता सहला रब्बी ज़िदनी इल्मा रब्बना ज़िदना इल्मा अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। सूरह निसा शुरू की हुई थी, चल रही थी हमारी पहले से, और आयत नंबर 112 तक हमारा कंप्लीट हो गया था। थोड़ा सा रिव्यू कर लेते हैं। सूरह निसा में ख़वातीन के मुताल्लिक़ मसाइल के बारे में काफ़ी ज़्यादा अल्लाह ताला ने अहकामात बताए हैं, और अपनी ज़िंदगी को बेहतर बनाने के लिए कि एक मर्द और एक औरत किस तरह से एक कामयाब ज़िंदगी एक घर के अंदर गुजार सकते हैं। और जब एक घर बेहतर होगा, पहले तो अल्लाह ताला ने उसके लिए ये बताया है कि किस तरह की औरत का इंतखाब करे मर्द और औरत किस तरह के मर्द का इंतखाब करे, और उसके बाद बेहतरीन लोगों से निकाह करने के बाद एक पाकीज़ा ज़िंदगी शुरू की जाए ताकि एक बेहतरीन मुआशरा तश्कील पा सके। और इसमें ये सारे हम लोग करके आ चुके हैं। और अभी जो पिछला रुकू हुआ था जहाँ पर, वहाँ पर एक वाक़या था, तो उसको भी थोड़ा सा रिव्यू कर लेते हैं क्योंकि उसी से मुताल्लिक़ आयत से ये रुकू शुरू हो रहा है। आयत नंबर 105 से लेकर और 113 तक एक वाक़या बताया था लास्ट क्लास में मिसरिफ़त ने, तो उसको मैं जल्दी से थोड़ा सा मुख्तसर बताती हूँ कि बनु ज़फ़र कबीले के कोई अंसारी थे। उन्होंने किसी के घर से चोरी की थी, एक ज़िरा चुराई थी, और किसी यानी एक अंसारी ने चुराई थी किसी अंसारी के ही घर से, और उनको कुछ खौफ सा हुआ कि कहीं मैं पकड़ा ना जाऊं, तो उन्होंने वो ज़िरा किसी यहूदी के घर में डाल दी। और ये झूठा इल्ज़ाम इस खौफ की वजह से कि कहीं हम पकड़े ना जाएं, और उनका नाम बताया जाता है बशीर बिन अबीरक करके, ऐसे नाम लिखा हुआ था, वल्लाहु आलम। तो उन्होंने खौफ की वजह से कि कहीं हम पकड़े ना जाएं और हमारे ऊपर इल्ज़ाम ना आए, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास जाकर कहा कि ये इन्होंने ज़िरा जो है यहूदी ने चुराई है। और जब यहूदी को इस बात का इल्म हुआ तो वो भी गया और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास जाकर उसने ये कहा कि मैंने नहीं चुराई थी, ज़िरा इन लोगों ने चुराई थी और मेरे ऊपर ये इल्ज़ाम लगाया है। तो सच हकीकत क्या थी, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मालूम नहीं था, और करीब था कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुसलमान यानी अंसारी जो थे उनको बरी-उज़्ज़िम्मा करार दे देते। तो उससे पहले फिर ये आयत आई थी, और इनके बारे में मिसरिफ़त ने बता दिया था कि अगर अल्लाह ताला का फ़ज़ल ना होता तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हो सकता है कि कुछ गलत फ़ैसला कर देते, लेकिन उससे पहले अल्लाह ताला ने उनकी रहनुमाई फरमाई। तो यहाँ पर भी इसी आयत से ही है शुरू। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम वलौला फज़लुल्लाहि अलैका व रहमतुहु लहम्मत ताइफ़तुम मिनहुम अन युदिल्लूक। और अगर अल्लाह का फजल आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ना होता और उसकी रहमत, तो कसद किया ही था एक जमात ने उनमें से कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बहका दें या भटका दें। वमा युदिल्लूना इल्ला अनफुसहुम वमा यदुर्रूनका मिन शै, और वो नहीं बहका रही है मगर अपने आप को, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कुछ भी नहीं बिगाड़ सकते। व अंज़लल्लाहु अलैकल किताब वल हिकमा, और अल्लाह ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजिल की किताब और हिकमत। वअल्लमका मा लम तकुन तअलम, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सिखाया जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ना जानते थे। वकाना फदलुल्लाहि अलैका अज़ीमा,
اور ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر اللہ کا بڑا فضل۔ پوری یہی ڈیٹیل ہے جو میں نے ابھی بتا دی ہے۔ تو اس میں سے جو باتیں ہمیں سمجھنے کی ہیں وہ یہ ہیں کہ جو بھی کام صحیح ہو جاتا ہے وہ اللہ کے فضل سے اور اللہ کی رحمت سے ہی صحیح ہوتا ہے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے نبی تھے، اور اللہ تعالیٰ ہر موقع پر، ہر قدم پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی مدد فرماتے تھے، رہنمائی فرماتے تھے، اور اس کے باوجود بھی لیکن وہ بھی ایک انسان تھے، اور ان کے بھی بہکنے کا ڈر تھا کہ اگر اللہ تعالیٰ ان کی رہنمائی نہ فرماتے تو ہو سکتا ہے کہ وہ بہک جاتے۔ تو یہ بھی ان کو بھی اللہ تعالیٰ نے ہی اپنی مدد سے ان کو بچایا، اپنی رحمت سے ان کو صحیح رہنمائی فرما دی ان کی۔ تو ایک یہ بات ہے کہ جو بھی کام صحیح ہو جاتا ہے وہ اللہ کے فضل سے اور رحمت سے ہوتا ہے۔ تو اس کے لیے سب سے زیادہ انسان کو اللہ کے فضل کی اور رحمت کی دعائیں کرنی چاہیے، تاکہ ہمارا بھی راستہ ہمیشہ صحیح رہے، کیونکہ انسان ہونے کی وجہ سے ہم بھی اکثر بہت سے مواقع پہ نہیں سمجھ پاتے کہ کون سا راستہ صحیح ہے، یا کون سی بات صحیح ہے، یا کون سا کام صحیح ہے۔ تو ہمیں ہر لمحے اللہ تعالیٰ سے اس چیز کی، اس بات کے لیے دعا کرتے رہنا چاہیے۔ اور بہت ساری دعائیں ہمیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی سکھائی ہیں، بتائی ہیں۔ اللہم انی اسألک من فضلک و رحمتک، جو ہم لوگ مسجد میں داخل ہونے کی اور باہر نکلنے کی دعا ہے، اس میں بھی ہم لوگ یہ والی دعا پڑھتے ہیں۔ تو اس دعا کو بھی ضرور شامل رکھیں۔ اور اس کے بعد یہ بات ہوئی کہ اللہ تعالیٰ نے کتاب سے مطلب ہے قرآن پاک، اور حکمت احادیث کے لیے کو بھی حکمت کہا جاتا ہے، جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث ہیں وہ بھی، اور اس کے علاوہ جو قرآن کے احکامات ہیں وہ بھی حکمت والے ہیں، جو آیات ہیں ان میں بھی حکمت کی باتیں ہیں، تو وہ ان سے بھی مراد ہے حکمت۔ اور سکھایا، علم سکھایا، یعنی کہ سب سے پہلے تو ان کو کتاب نازل کی، تو یعنی نبی بنایا۔ نبی بنانے کے بعد جو سب سے پہلی چیز ان کو دی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو، وہ تھی حکمت اور علم۔ تو علم کی بھی اس سے فضیلت معلوم ہو رہی ہے کہ علم کتنا قیمتی چیز ہے، کہ اللہ تعالیٰ نے نبی بنانے کے بعد جو سب سے پہلی چیز عطا کی وہ دولت نہیں تھی، وہ علم تھا۔ تو اور انبیاء کا اثاثہ ہے علم۔ آدم علیہ السلام کو بھی اللہ تعالیٰ نے سب سے پہلے علم سکھایا، اور سارے انبیاء کو بھی، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی، اور اس کے لیے ہمیں بھی علم کے بارے میں بہت ساری دعائیں بھی ملتی ہیں، تو ہمیں بھی علم میں اضافے کے لیے دعا کرتے رہنا چاہیے۔ قرآن پاک میں دعا ہے ربی زدنی علما، اور اس کے علاوہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہر صبح فجر کی نماز کے بعد سب سے پہلے علم میں اضافے کی دعا کرتے تھے۔ دعا بھول گئی میں، جو میں پڑھتی بھی ہوں روزانہ لیکن ابھی بھول گئی۔ اور مصرفت دعا بتا فجر دیجیے کے جو ہم بعد لوگ ہے نا، صبح پڑھتے ہیں۔ اللہم انی اسألک علما نافعا وعملا ورزقا جی طیبا وعملا جی جی متقبلا۔ جی، یہ والی دعا روز ہم لوگ صبح پڑھتے ہیں، اور ابھی میں بھول گئی۔ اور اور علم کی جیسے آپ بات کر رہی ہیں عمر، تو جی علم، ہر طرح کا علم نفع بخش نہیں ہوتا۔ علم جی جی نافعہ کی دعا جو ہے نا، جی سو- جی جی وہ بہت بالکل صحیح۔ امپورٹنٹ ہے، ورنہ تو کچھ ایسے علوم ہوتے ہیں کہ پڑھ کے انسان پاگل ہی ہو جاتا ہے اور شیطانیت کی طرف نکل جاتا ہے۔ وہ بھی علوم ہی ہوتے ہیں، اب جی جو جی پاپسٹری سیکھتے ہیں اور یہ اس طرح کی چیزیں جو ادھر نکل جاتے ہیں وہ بھی علم ہی ہے، لیکن وہ ظاہر ہے کہ نفع بخش علم نہیں ہے۔ صحیح صحیح، بالکل صحیح، جزاک اللہ خیر، بالکل صحیح بات بتائی آپ نے۔ اور علم ایک ایسی چیز ہے کہ دولت کا تو یہ ہے، یعنی دولت بھی قیمتی چیز ہے، اس لیے دولت کی مثال بتا رہی ہوں علم کے ساتھ کمپیئر کر کے، کہ دولت ایک ایسی چیز ہے جو وراثت میں بھی مل جاتی ہے۔ والد جو کچھ چھوڑ کر جاتے ہیں وہ ان کے بچوں کو مل جاتا ہے، یعنی محنت نہ بھی کی گئی ہو تو بھی وراثت میں دولت مل جاتی ہے، لیکن علم بغیر محنت کے کسی کو بھی نہیں ملتا۔ اگر والد ڈاکٹر ہیں تو وہ اپنی ڈگری بیٹے کو نہیں دے کے جا سکتے کہ اب میں مرنے والا ہوں تو تم میری جگہ پر ڈاکٹر بن جاؤ گے، ایسے نہیں ہو سکتا۔ علم کے لیے خود انسان کو محنت کرنی پڑتی ہے، تو اس کے لیے دعائیں بھی بہت ضروری ہیں، محنت بھی انسان ساتھ ساتھ رکھے۔ اور بالکل صحیح مصرفت نے بات بتائی ہے، علم نافع کی دعا کرے انسان۔
चलिए आगे चलते हैं। ला खैरा फी कसीरिम मिन नजवाहुम इल्ला मन अमर बिसदक़तिन औ मअरूफिन औ इस्लाहिम बैनन नास। उनके अक्सर मशवरों या सरगोशियों में कोई भलाई नहीं मगर ये कि जो हुक्म दे अच्छी बात का, खैरात का या अच्छी बात का, या लोगों के दरमियान इस्लाह कराने का। वमन यफ़अल ज़ालिका इब्तिग़ाअ मर्दातिल्लाह, और जो ये करे और जो ये करे अल्लाह की रज़ा हासिल करने के लिए, फसौफ़ा नुअतीही अजरन अज़ीमा, सो हम अनकरीब उसे बड़ा सवाब देंगे। अम, इसमें ये है बात कि सरगोशियाँ जो होती हैं, वैसे तो यहाँ पर बात हो रही है उस ज़माने की, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर की बात हो रही है कि उनकी मजलिसों में जब कुफ़ार और मुनाफिक जब आते थे तो वो लोग आपस में चुपके-चुपके से बातें किया करते थे। तो उनकी बातों की तरफ इशारा हो रहा है कि वो चुपके-चुपके, ज़ाहिर है जब भी कोई बात चुपके-चुपके की जाती है, छुप-छुप के सरगोशियों के अंदाज़ में, उनमें कोई खैर नहीं होती। ये बात बताई है अल्लाह ताला ने कि उनमें कोई खैर नहीं होती है, क्योंकि इस तरह से बात करने से अल्लाह ताला ने मना फरमा दिया कि इस तरह से बात ना की जाए। हाँ, अगर कोई सदक़े की बात है, किसी को सदका देने की बात है, तो वो फिर इस तरह अगर चुपके से, क्योंकि सदक़े के लिए ज़्यादा फ़ज़ीलत ये है कि अगर वो छुपा कर दिया जाए, तो ज़्यादा अच्छी बात है। और छुपा कर भी देने में ये मसलहत है कि जिसको दिया जा रहा है वो कोई इंसल्ट फ़ील ना करे, उसको कुछ भी ऐसा महसूस ना हो, उसको शर्मिंदगी ना हो कि मेरी जो बात छुपी हुई थी वो सबके सामने आ गई है, तो इस वजह से उसको छुपा कर देने में ज़्यादा बेहतरी है। और बाकी उसके अलावा अगर कोई और बात करनी है या अगर किसी की इस्लाह करनी है, किसी का कोई ऐसी बात सामने आ गई या नज़र आ गई जो कुछ अच्छी नहीं है, तो अगर वो बात बतानी है तो लोगों के दरमियान ऐलान करके ना बताई जाए, चुपके से बता दी जाए कि इस चीज़ को ठीक कर लो, दुरुस्त कर लो। किसी के बच्चे में कुछ ऐसी खराबी अगर कभी देख ली और उसको इस्लाह करने की नियत से अगर बताना चाहते हैं कि देखो अपने बच्चे को समझाओ, इस तरह कुछ बात करनी है, तो चुपके से ये बात समझाई जा सकती है। लेकिन इसके अलावा इस तरह से जो छुप-छुप के बातें की जाती हैं या सामने जो सरगोशियों में बातें की जाती हैं, उससे अल्लाह ताला ने मना फरमाया है। वमन युशाक़िक़िर रसूला मिन बअदि मा तबय्यन लहुल हुदा, और जो कोई उसके बाद रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुखालफत करे जबकि उस पर हिदायत ज़ाहिर हो चुकी, वयत्तबि गैरा वयत्तबि गैरा सबीलिल मुमिनीना नुवल्लिही मा तवल्ला व नुस्लिही जहन्नम, और सब मोमिनों के रास्ते के खिलाफ चले, हम उसके हवाले कर देंगे जो उसने इख्तियार किया और हम उसे जहन्नम में दाखिल करेंगे। वसाअत मसीरा, और ये पलटने की बुरी जगह है या लौटने की बुरी जगह है। मुखालफत करे से मतलब ये कि जब एक बार हमें ये बात बता दी गई कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का रास्ता ही सही रास्ता है, जो दुरुस्त रास्ता है वो सिर्फ एक ही रास्ता है और वो कुरान और सुन्नत का रास्ता है, और अल्लाह ताला ने ये बात वाज़ेह बता दिया है कि सिर्फ यही एक रास्ता ईमान वालों को पकड़ना है। तो उसके बाद यानी ईमान लाने के बाद अगर जब ये बात वाज़ेह हो गई कि कुरान और सुन्नत का रास्ता ही सही रास्ता है, और उसके बावजूद कोई सही रास्ता इख्तियार ना करे, इधर-उधर दूसरे रास्तों पर चलना शुरू कर दे, दूसरों की पैरवी शुरू कर दे, तो फिर इसका मतलब ये है कि उसने मुखालफत की है, और फिर ये मुखालफत उसके लिए फ़ायदेमंद नहीं होगी, क्योंकि अल्लाह ताला ने साफ बता दिया कि उसको जहन्नम में दाखिल किया जाएगा। अल्लाहुम्मा ला तजअलना मिनहुम। इन्नल्लाहा ला यगफिरु अन युश्रका बिही व यगफिरु मा दूना ज़ालिका लिमन यशा, बेशक अल्लाह उसको नहीं बख्शता कि उसका शरीक ठहराया जाए, और वो बख्श देगा उसके सिवा जिसको चाहे। यानी कि शिर्क जो है वो सबसे बड़ा गुनाह है और नाकाबिले माफ़ी गुनाह है। अल्लाह ताला शिर्क को बिल्कुल माफ़ नहीं करेगा। यहाँ तक कि अगर उसने दुनिया में तौबा कर ली, अल्लाह से माफ़ी माँग ली और अपना रास्ता दुरुस्त कर लिया,
اگر دنیا میں اس کو ہدایت مل گئی اور اس نے راستہ درست کر لیا تو ہی اس کو معافی ملے گی. اگر اس نے دنیا میں اپنا راستہ درست نہ کیا، ایمان کا راستہ نہ پکڑا، تو شرک پر اگر اس کی موت ہو گئی تو پھر اللہ تعالیٰ اس کو معاف نہیں کرے گا. اور اس کے علاوہ جو گناہ ہے وہ اگر اللہ تعالیٰ چاہے تو معاف کر سکتا ہے، اور نہ چاہے تو سزا بھی دے سکتا ہے، پکڑ بھی سکتا ہے. تو اس لیے انسان کو ہر وقت محتاط رہنا چاہیے اور معافی مانگتے رہنا چاہیے اللہ تعالیٰ سے. وَمَن يُشْرِكْ بِاللَّهِ فَقَدْ ضَلَّ ضَلَالًا بَعِيدًا، اور جس نے اللہ کا شریک ٹھہرایا سو وہ گمراہ ہوا بہت دور کی گمراہی میں. دور کی گمراہی سے مطلب یعنی کہ جہنم تک پہنچ گیا، اللہ تعالیٰ سے دور ہو گیا اور جہنم کے نزدیک ہو گیا. إِن يَدْعُونَ مِن دُونِهِ اچھا إِلَّا یہاں پہ، إِنَاثًا. ہاں جی سوری سوری عمر، جی یہاں پہ جی شرک جی کی جو بات ہو رہی ہے بہت اہم آیت ہے یہ. اور جی سوری، اس میں ہم یہ نہ سمجھے کہ جیسے ہم سارے مسلمان ہیں جی تو ہم تو اس میں وہ انوالو ہو ہی نہیں سکتے شرک میں، ہے نا. جی جی شرک سبحان اللہ اتنی باریکیاں ہیں کہ جب جب ایک مطلب چھوٹی جو شرک اصغر جس کو کہتے ہیں، ہے نا، وہ ریاکاری کرنا شرک اصغر ہوں ہے. جی اور ہمیں اس سے بھی بچنا ہے کیونکہ یہ اتنا گھناؤنا جرم ہے کہ اس سے بھی ہمیں بچنا ہے. کہ جی جو اگر کوئی نماز پڑھ رہا ہے اور اگر اس کو پتہ چلے کہ مجھے کوئی دیکھ رہا ہے اور اپنی نماز کو وہ زیادہ سنوار لے تو یہ بھی ہوں اس نے شرک کیا، کیونکہ وہ اللہ جی کے لیے پڑھ رہا تھا تو وہ کسی اور کے لیے پڑھنا شروع ہو گیا. ٹھیک ہے. اسی طرح اگر مگر کاش کہنا، یہ چیزیں بھی شرک میں آتی ہیں. اوہو اگر میں ایسے کر لیتی تو ایسے ہوں نہ ہوتا، ہے نا، کاش میں ایسے کر لیتی تو ایسے نہ ہوں ہوتا. یہ بھی شرک ہے. ہمارا ایمان جو ہے نا وہ تقدیر پہ ہونا چاہیے. جب ہم ایمان ہوں کی بات کرتے ہیں تو بہت ساری اس میں چیزیں آ جاتی ہیں. تو ہوں ہمیں ہمیں صرف مطلب جنرلی جب ہم دیکھ رہے ہوتے ہیں شرک کو تو ہمیں لگتا ہے کہ پتہ نہیں کسی بت کے سامنے جا کے کھڑے ہو جانا یا اللہ ہوں بیٹی کسی کو مان لینا ہی شرک ہے. نہیں، ہم مسلمان ہوتے ہوئے بھی شرک میں انوالو ہو سکتے ہیں. اس لیے جو ہے میں ایک نا انشاءاللہ گروپ میں بھی دعا شیئر کرتی ہوں. مجھے یاد ہے پچھلی دفعہ بھی جب ہم نے دورہ قرآن کیا تھا تو میں نے وہ دعا شیئر کی تھی کہ جی اللہ جو میں شرک جانتی ہوں اور جو نہیں جانتی ہے نا، سم ٹائم جی ایسا نہ ہو کہ ہم نہ جانتے ہوئے کر رہے ہو. جی تو انشاءاللہ سب بہنیں وہ ضرور دعا یاد کریں اور اس کو ضرور پڑھا کریں. جی جی چلیں. جزاک اللہ خیر. بالکل صحیح بتایا آپ نے، کیونکہ ہمیں تو معلوم بھی نہیں ہوتا. کبھی کبھار ایسی باتیں تو منہ سے نکل جاتی ہیں، تو اس لیے ہاں سب کو ہی بہت زیادہ محتاط ہونے کی ضرورت ہاں، ہے. اور اگر یعنی میں نے بتایا اس لیے کہ اگر نکل جائے تو ہمیں ریئلائز ہو کہ یہ کتنی غلط بات کر دی ہے ہم نے، ہوں ہے نا. یعنی ان کی ہوں ریئلائزیشن ہونا ضروری ہے اور پھر اس پہ توبہ کریں گے نا، ریئلائز کریں گے تو. جی بالکل. اس لیے چلے. اللہ تعالیٰ معاف فرمائے. إِن يَدْعُونَ مِن دُونِهِ إِلَّا إِنَاثًا، اور وہ اللہ کے سوا نہیں پکارتے. ویسے تو اس لکھا ہوا ہے ہی جو ہے ضمیر اللہ کی طرف جا رہی ہے کہ وہ نہیں وہ پکارتے اس کے سوا یعنی اللہ کے سوا. اور وہ اللہ کے سوا نہیں پکارتے یعنی یا پرستش کرتے مگر عورتوں کو. وَإِن يَدْعُونَ إِلَّا شَيْطَانًا مَرِيدًا، اور نہیں پکارتے مگر سرکش شیطان کو. لعنہ اللہ، اللہ نے اس پر لعنت کی. یہ دعا جو ہے یعنی کہ یہ اس سے مطلب پکارنا بھی ہو سکتا ہے. یہ وہ والی دعا، ایک تو وہ والی دعا بھی ہوتی ہے جو ہم دعا مانگتے ہیں وہ بھی دعا، اور ویسے دعا پکار کو بھی کہا جاتا ہے. تو یہ پکارتے سے مطلب یہ کہ اس کو شریک کرتے ہیں اللہ کا، کیونکہ ابھی پہلے شرک کی ہی بات آ رہی ہے. تو یہ کہ وہ لوگ جو شریک کرتے تھے ان کے نام انہوں نے اناسا، یہ جمع ہے انسا کی، اور انسا کہتے ہیں مؤنث سے نکلا ہے یعنی کہ عورت. اور عورتوں کو اس وجہ سے کیونکہ یہ جو بت بناتے تھے وہ زیادہ تر عورتوں کی شکل کے بت ہوتے تھے زیادہ تر. اور عورتوں کے اس وجہ سے کیونکہ عورت
وہ اللہ تعالیٰ نے خوبصورت بنایا ہے. تو عورت اٹریکٹیو اتنی ہوتی ہے کہ تاکہ لوگ بتوں کی طرف بھی مائل ہوں، تاکہ زیادہ سے زیادہ بتوں کی طرف ان کی کشش محسوس کریں، رغبت محسوس کریں. نہ چاہتے ہوئے بھی انسان کی اگر اس طرح کے اسٹیچوز عورت کے دیکھے جاتے ہیں تو نہ چاہتے ہوئے بھی انسان کی ان پر نظر پڑتی ہے اور وہ بہت ہی آنکھوں کو خوبصورت نظر آتے ہیں. تو اس وجہ سے وہ عورتوں کے بناتے تھے اور نام بھی انہوں نے عورتوں کے ہی رکھے ہوئے تھے. عزا، منات، لات وغیرہ اس طرح کے انہوں نے نام رکھے ہوئے تھے، نائلہ اس طرح کے نام رکھے ہوئے تھے. اور یہ وہ ظاہر شیطان کے ہی بہکاوے میں آ کے شیطان ان کو یہ بت خوبصورت کر کے دکھاتا تھا اور اس کی وجہ سے وہ جو شیطان کے بہکاوے میں آ جاتے تھے اور اللہ تعالیٰ نے اس پر لعنت کی ہے. لعنت سے مطلب ہے اللہ کی رحمت سے دوری، یعنی کہ شرک تو ہے ہی گناہ عظیم، لیکن بالکل ناقابل معافی گناہ ہے، لیکن لعنت بھی ہے اس پر کہ دنیا میں بھی اس کو اللہ کی رحمت سے وہ ہمیشہ دور ہی رہے گا. اور ہم نے ابھی جہاں سے شروع کیا ہے تو ہم نے وہاں پہ بھی یہ بات پڑھ لی کہ ہر کام ہی انسان کا اللہ کی رحمت سے ہی پورا ہوتا ہے. رحمت کے بغیر تو کوئی کام ہو ہی نہیں سکتا. تو جب انسان رحمت سے ہی دور ہو جائے گا تو اس کا کام کیسے صحیح ہوگا؟ کوئی کام اس کا پھر ہو ہی نہیں سکتا صحیح. وَقَالَ لَأَتَّخِذَنَّ مِنْ عِبَادِكَ نَصِيبًا مَفْرُوضًا. اس نے یعنی کہ شیطان نے کہا میں تیرے بندوں سے اپنا حصہ ضرور لوں گا مقررہ. اچھا پہلے پوری یہ والی آیت پڑھ لیتے ہیں. وَلَأُذِلَّنَّهُمْ وَلَأُمَنِّيَنَّهُمْ، اور میں انہیں ضرور بہکاؤں گا، ضرور امیدیں دلاؤں گا. وَلَآمُرَنَّهُمْ، اور انہیں ضرور سکھاؤں گا. فَلَيُبَتِّكُنَّ، تو وہ ضرور چیریں گے. آذان الانعام، کان جانوروں کے کان. وَلَآمُرَنَّهُمْ، اور میں انہیں سکھاؤں گا. فَلَيُغَيِّرُنَّ، تو وہ ضرور بدلیں گے. خلق اللہ، اللہ کی تخلیق یا اللہ کی بنائی ہوئی صورتیں. وَمَن يَتَّخِذِ الشَّيْطَانَ وَلِيًّا مِّن دُونِ اللَّهِ فَقَدْ خَسِرَ خُسْرَانًا مُبِينًا، اور جو بنائے اللہ کے سوا شیطان کو دوست تو وہ صریح نقصان میں پڑ گیا. شیطان انسان کا دشمن ہے، یہ تو بات بالکل واضح ہے اور ہر انسان یہ بات مانتا بھی ہے. جب شیطان سجدہ نہ کرنے پر ملعون اور مردود کیا گیا تو اس نے اسی وقت کہا تھا کہ میں تو غارت ہو ہی گیا، برباد ہو ہی گیا، مگر میں بھی تیرے بندوں اور اولاد آدم سے اپنے لیے ایک مقدار معلوم اور بڑا حصہ لوں گا، یعنی ان کو گمراہ کر کے اپنے ساتھ جہنم میں لے جاؤں گا. تو شیطان نے بنی آدم کا اول روز سے سخت دشمن اور بدخواہ ہے اور اس دشمنی کو صاف ظاہر کر چکا ہے. تو اب یہ احتمال بھی نہ رہا کہ گو شیطان ہر طرح سے خبیث و گمراہ ہے، مگر شاید کسی کو خیر خواہانہ کوئی نفع کی بات بتلا دے. بلکہ یہ معلوم ہو گیا کہ وہ دشمن اصلی تو بنی آدم کو جو کچھ بھی بتلائے گا ان کی گمراہی اور بربادی ہی کی بات بتلائے گا. پھر ایسے گمراہ اور بدخواہ کی اطاعت کرنی بہت ہی جہالت اور نادانی کی بات ہے. اور مقررہ حصہ لینے کا ایک مطلب یہ بھی ہے کہ لوگ جو اپنے مال میں سے حصہ ٹھہراتے ہیں بتوں کے لیے یا جن وغیرہ کے لیے یا غیر اللہ کی جو نظر اور نیاز وغیرہ مانتے ہیں، ایک وہ والی بات بھی ہے اور ایک یہ والی بات بھی ہے کہ وہ ان کو بھی اپنے ساتھ جہنم میں لے کر جانا چاہتا ہے اور اس نے یہ اللہ تعالیٰ سے پکا عہد کیا ہے کہ میں ضرور یہ کام کر کے رہوں گا. اور امیدیں دلاتا ہے، جھوٹی امیدیں کہ جیسا کہ وہ آدم علیہ السلام کو اور بی بی حوا کو بھی اس نے کہا تھا کہ اگر تم ہمیشہ کے لیے رہنا چاہتے ہو تو یہ کھا لو. تو یہ اس طرح کی جھوٹی امیدیں دلانا چاہتا تھا لیکن وہ غلط تھی. اور اسی طرح سے لوگوں کو بھی جھوٹی امیدیں دلاتا ہے کہ ابھی تو تمہاری بہت زندگی پڑی ہے، کرتے رہو گناہ اور بعد میں توبہ کر لینا. اس طرح کی جھوٹی امیدیں دلانے سے یہ مطلب ہے. اور
जो वो लोग बुतों के नाम पर कुछ जानवर उनके होते थे, और अनाम वो वाले जानवर होते हैं जो हम बकरा ईद में जो कुर्बानी करते हैं जानवरों की, गाय ऊंट वगैरह, उनको वो उनके कानों में कान चीर के, यानी कि एक निशानी के तौर पर, कि ताकि उनके जिनके कान चीरे हुए होते थे पता चल जाता था कि ये आजाद हैं जानवर, ये किसी के भी नहीं है, और ये वो बुतों के नाम पर आजाद कर दिए जाते थे, और वो इसी तरह से फिरते रहते थे, उनको कोई पकड़े भी नहीं, और इस तरह से वो हर जगह फिरते रहे। और जरूर बदलूंगा तख्लीक, यानी कि ये जो लोग अपने ये टैटूज वगैरह बनवाते हैं बॉडी पर, या इस तरह के कोई काम करवाते हैं, और इसमें वो वाली बात भी वैसे लिखी हुई थी कि ये जो यानी दाढ़ियां साफ करवा देते हैं लोग, ये भी सूरत चेंज करने में आ जाता है। वल्लाहु आलम ये चीज उसमें है या नहीं, लेकिन लिखा हुआ था ऐसा। और जो लेडीज ये जो अपनी आईब्रो वगैरह बनवाती हैं, ये भी उसमें है कि वो भी अपना फेस को चेंज करने की कोशिश करती हैं, तो ये सब भी शैतान के ही बहकावे में आकर है, कि वो ये सोचती हैं कि शायद हम खूबसूरत नजर आएंगे, कुछ ऐसा उनको बहकाता है शैतान के खूबसूरत हो जाएंगी, फुट थ्रेडिंग करवा के, प्लकिंग करवा के खूबसूरत हो जाएंगी शायद। हालांकि अल्लाह ताला ने तो फरमाया है ना कि अल्लाह ताला ने बेहतरीन तखलीक पर पैदा किया है इंसान को, लेकिन उसके बावजूद वो मजीद उनको ये सिखाता है कि तुम मजीद इस तरह खूबसूरत हो जाओगी। और जो कोई शैतान का दोस्त से मतलब ये है कि जो शैतान के बहकावे में आ जाए, अगर रद्द कर दे शैतान का बहकावा, ना माने उसकी बात, तो फिर तो इसका मतलब है कि उसने अल्लाह की बात मान ली, क्योंकि इसकी शैतान की बात मानना अल्लाह के बात के ऑपोजिट है, बिल्कुल उलट बात है उसकी। तो जो इसकी बात मानेगा, इसका मतलब है वो अल्लाह की बात से दूर हो गया। तो फिर जो उसको अपना दोस्त बना लेगा वो यकीनन बहुत गुमराही में पड़ गया, नुकसान में पड़ गया, इस वजह से क्योंकि उसने तो पहले से ही अहद किया हुआ है इंसान को अपने साथ जहन्नम में लेकर जाने का, जैसा कि अभी बताया, पढ़ के भी मैंने बताया कि उसने ये अहद किया हुआ है, तो वो जाहिर है कि दुनिया में भी नुकसान उठाएगा और आखिरत में तो बहुत ही ज्यादा नुकसान उठाएगा। यगीदुहुम व युमन्नीहिम, वो उनको वादा देता है और उन्हें उम्मीद दिलाता है, अ, उम्मीदें दिलाता है। वमा यगीदुहुमुश-शै वमा यगीदुहुमुश-शैतानु इल्ला गुरूरा, और शैतान उन्हें वादे नहीं देता मगर सिर्फ फरेब के, या धोखे धोखे के, यानी कि धोखा ही है ना, झूठ ही बोलता है ना उनसे, सच्चा तो है नहीं उसका वादा। और इंसान ये सब कुछ जानता भी है, जो सबसे ज्यादा फिक्र वाली बात है वो ये है कि ये सारा कुछ हम लोग जानते हैं, लेकिन फिर भी हम उसके बहकावे में आ जाते हैं। तो ऐसी कौन सी तरकीब की जाए कि जो हम उसके बहकावे से बच जाएं, ये सोचने वाली बात है। उलईका मअवाहुम जहन्नम, यही लोग हैं जिनका ठिकाना जहन्नम है। वला यजीदूना अन्हा महीसा, और वो उससे भागने की जगह ना पाएंगे। यहाँ तक हो गया उन लोगों की बात जो शैतान के बहकावे में आएंगे। आगे से ईमान वालों की बात शुरू हो रही है, और ये बहुत ज्यादा हम लोगों के लिए फिक्र वाली बात है, क्योंकि कदम कदम पर शैतान बहकाता है और हमें उसकी चालों का पता नहीं चलता। हर किसी के लिए उसका एक तरीका नहीं है। नेक लोगों को नेकी के ही बातों में दिखा बता के बहकाता है, जैसे नमाज का टाइम हो गया तो किसी और काम में मशगूल हो जाएंगे, तस्बीह पढ़ने में, या नमाज अपनी लेट करेंगे, या कुरान की क्लास के लिए, मतलब कि कुछ ना कुछ करके इंसान को सही रास्ते से भटकाने की ही कोशिश करता है। या जैसे अभी मिसरिफत ने मिसाल बताई थी कि कोई आ गया तो नमाज में रियाकारी इंसान से होने लगती है, या कुछ इस तरह के काम के कुछ ना कुछ करके वो बहकाने की ही कोशिश करता है, और इंसान को इल्म भी नहीं हो पाता। तो बहुत ज्यादा मुहतात रहने की और बहुत ज्यादा उसके वार से बचने के लिए दुआएं करने की भी जरूरत है। वल्लज़ीना आमनू वअमिलुस्सॉलिहाति सनुदखिलुहुम जन्नातिन तजरी मिन तहतिहल अनहार खालिदीना फीहा अबदा, और जो लोग ईमान लाए और उन्होंने अच्छे अमल किए, हम अनकरीब उन्हें बागात में दाखिल करेंगे जिनके नीचे नहरें बहती हैं, और वो उसमें हमेशा रहेंगे। वअदल्लाहि हक्का, अल्लाह का वादा सच्चा है। वमन अस्दक़ु मिनल्लाहि क़ीला,
اور کون ہے اللہ سے زیادہ سچا بات میں؟ ایمان والوں کے لیے اللہ تعالیٰ نے یہ خوشخبری دی ہے کہ جو ایمان لائے اور پھر اس کے بعد عمل صالح بھی کیا. صرف ایمان لانا کافی نہیں ہے، اس کے ساتھ ایک شرط ہے عمل صالح کی. تو انسان ہر وقت، ہم تو عمل تو ہم سے ہر وقت ہو رہے ہوتے ہیں، تو یہ پرکھنے کی ضرورت ہے، یہ سوچنے کی ضرورت ہے کہ یہ صالح بھی ہے یا نہیں. تو ہر عمل کو ہمیں صالح بنانا ہے. تو ان کو اللہ تعالیٰ جنت میں داخل کرے گا، اور جس کے نیچے نہریں جاری ہیں، اور وہ اس میں ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے. اللہم اجعلنا منہم. اور اللہ کا وعدہ یقیناً سچا ہے. اور کون زیادہ سچا ہے اللہ سے بات میں، یعنی کہ جو اللہ تعالیٰ نے ابھی ہمیں ثواب کے اور عذاب کی جو باتیں بتا دی ہیں، یہ والی بات میں کون زیادہ سچا ہے اللہ سے زیادہ. تو یعنی کہ اللہ کا ہر وعدہ، اللہ کی ہر بات بالکل سچ ہے، حقیقت پر مبنی ہے. لیسا بھی امانیکم ولا امانی اہل الکتاب، نہ تمہاری آرزوؤں پر ہے اور نہ اہل کتاب کی آرزوؤں پر. من یعمل سوءا یجز بہ، جو کوئی برا عمل کرے گا اس کی سزا پائے گا یا بدلہ پائے گا. ولا یجد لہ من دون اللہ، اور اپنے لیے نہیں پائے گا اللہ کے سوا ولی ولا نصیرا، کوئی دوست اور نہ کوئی مددگار. اہل کتاب کی یہ آرزو تھی کہ ان کو لگتا تھا کہ وہ اللہ کے پسندیدہ ہیں، چنے ہوئے ہیں، اور ان کی پکڑ نہیں ہوگی. وہ جو کچھ بھی کریں گے ان کو ان کے نبی چھڑا لیں گے، اللہ سے ان کی حمایت کر کے ان کو چھڑا لیں گے. ان کی یہ آرزو تھی، یعنی کہ ان کو لگتا تھا کہ صرف نسب کی بنا پر وہ بخش دیے جائیں گے، ان کو نیک اعمال کی یا ایمان لانے کی ان کو ضرورت نہیں ہے. وہ صرف نسب کی بنا پر کہ وہ نبیوں کے کی نسب سے ہیں تو وہ اس لیے بخش دیے جائیں گے. اور اللہ تعالیٰ نے اس بات پر ہمیں بھی کہہ دیا ہے کہ نہ تمہاری آرزوؤں پر تم سب کی آرزوؤں پر، یعنی کہ ہمیں بھی اللہ تعالیٰ نے وارن کر دیا ہے کہ ہم بھی اس خوش فہمی میں نہ رہیں کہ ہم نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی امت ہیں تو ہم بھی بخش دیے جائیں گے. کیونکہ آج ہم میں سے بھی بہت سو کا یہ عقیدہ ہے کہ ہم مسلمان ہیں تو ہم جنت میں چلے جائیں گے، اور عمل صالح کو بھول بیٹھے ہیں ہم. اور ہم یہ سوچتے ہیں کہ ہمارے نبی ہماری شفاعت کر دیں گے. اللہ تعالیٰ کرے کہ ایسا ہی ہو کہ انشاءاللہ تعالیٰ ضرور وہ ہماری شفاعت کر دیں ہم سب کی، لیکن ہم سب کو اپنے اعمال کا بھی ہر لمحہ جائزہ لینا ہے. اور اللہ تعالیٰ نے واضح آگے فرما دیا اس کے اگلی والی یعنی بات میں کہ جو کوئی کرے گا برائی تو اس کی سزا پائے گا، اور جو نہیں جو اور جو برائی کرے گا وہ پھر اپنے لیے کوئی مددگار نہیں پائے گا. یہ اللہ تعالیٰ نے آگے بالکل واضح کر دیا. یعنی کہ اگر وہ یہ سوچ رہے ہیں کہ کوئی ہمیں چھڑا لے گا، اور استغفر اللہ، صرف نبیوں کی کیوں بات کریں، لوگ تو آج کل جو پیروں فقیروں پر بہت بھروسہ کرتے ہیں، اور جو انہوں نے یہ جو بنائے ہوئے ہیں بہت سارے داتا صاحب اور اس طرح کے جو نام ہیں بہت سارے، ان پر بہت زیادہ ڈیپینڈ کرتے ہیں کہ وہ ہمیں چھڑا دیں گے، ہمارے جو پیر ہیں، پیر فقیر ہیں، وہ ہمیں چھڑا دیں گے. استغفر اللہ. اللہ تعالیٰ نے واضح طور پر بتا دیا ہے کہ کوئی جو اس طرح برا عمل کریں گے وہ اپنے لیے کوئی مددگار نہیں پائیں گے، نہ کوئی حمایتی پائیں گے. صرف اللہ تعالیٰ نے واضح طور پر بتا دیا ہے کہ ایک ہی راستہ ہے، اور وہ ہے عمل صالح کا. اور ہما جیسے ابھی آپ شفاعت کی بات کر رہی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے شفاعت کر پائیں گے، اور وہ بھی اللہ کی اجازت سے. جی تو جی بالکل. میرے ذہن میں آیا کہ اتنا آسان کام ہے ایک، جس پہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ جو یہ کرتا ہے اس پہ میری شفاعت واجب ہو جاتی ہے. صلی اللہ علیہ تو وسلم. کیوں نہ ہم وہ اس کو اپنانے کی کوشش کریں. جی. کون سا عمل ہے بھلا وہ؟ جب ہم اذان سنتے ہیں ہر دن، جی جی اللہ کا شکر ہے کہ ایک مسلمان ملک میں رہتے ہیں، ہمارے کانوں میں اذان کی آواز آتی ہے. ورنہ جی کتنے ایسے لوگ ہیں جو نان مسلم کنٹریز میں رہتے ہیں اور وہ کہتے ہیں ہمارے کان ترس جاتے ہیں اذان سننے کو. تو جی جب اذان ہوتی ہے ہم خاموشی سے اس کو سنیں اور اس کو رپلائی کریں، ہے نا، اذان کے جی الفاظ جی رپیٹ بالکل. کریں، اور جی اس کے بعد جو ہے وہ دعا پڑھیں، درود پڑھیں اور دعا دعا پڑھیں. پڑھیں. جی جی تو سبحان اللہ، یہ اس کا فضیلت ہے کہ اس پہ آپ سے یعنی یہ ریگولر کام کریں، ریگولر. جی جی
تو جی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت، کیونکہ اس میں ہے نا، اس میں ہم جی جی ان کے لیے شفاعت کی ہی دعا کرتے ہیں کہ مقام محمود پہ ان کو پہنچا یا جی اللہ. تو وہ جی مقام محمود وہی ہوگا جہاں وہ شفاعت کر پائیں گے اپنی امت کی، وہی مقام محمود ہے. تو جو جی ہر دن 5 دفعہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے دعا مانگتا ہے کہ یا صلی اللہ اللہ علیہ ان وسلم، کو اس مقام محمود پہ پہنچا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو، تو ظاہر صلی ہے کہ اللہ اس علیہ مقام محمود پہ پہنچ کے پھر وہ کیسے اس بندے کو بھولیں گے. وسلم. جی. لیکن یہ اور ڈیفینیٹ ہاں. جی مس رفت، یہ بھی ہے نا جو فجر کی نماز کے ٹائم پہ اور شام کے ٹائم پہ 10 10 بار درود شریف پڑھتے ہیں، ان کے لیے بھی ہے، ہاں شفاعت یہ تو کریں گے نبی صلی اللہ علیہ صبح و شام وسلم. کی دعاؤں میں ہے نا 10 دفعہ جی درود. جی ہاں جی جی اس کا جی، مجھے مجھے شور یہ بھی نہیں ہے، یاد آ چیک گیا. کرنا پڑے گا. ہاں اس کا اچھا شور نہیں اچھا ہے، اچھا. چیک کرنا پڑے گا، لیکن درود تو ہے. جی جی لیکن یہ اس کے لیے تو مجھے یاد ہے کہ اس طرح سے اس کی فضیلت ہے. ٹھیک ہے، چلیے وہ بھی چیک جزاک کر کے اللہ. انشاءاللہ بتاتے ہیں. چلیں. جی جی انشاء. اور ہاں، شفاعت کی جو بات ہوئی اس سے بھی ایک بات رہ گئی تھی، وہ یہ کہ جس کو اللہ تعالیٰ اجازت دیں گے صرف اس کی ہی شفاعت ہو سکے گی. جس کو اجازت دیں گے وہ شفاعت کریں گے، اور جس کے لیے اجازت دیں گے صرف اس کی شفاعت ہو سکے گی. اس میں بھی اللہ کی اجازت کی ضرورت ہوگی، اس میں بھی اپنی مرضی نہیں ہوگی. بالکل. شفاعت کرنے والا اپنی مرضی سے نہیں کر سکے گا، جس کے حق میں اجازت دی جائے گی اسی کی شفاعت ہوگی. جی جی. وَمَن يَعْمَلْ مِنَ الصَّالِحَاتِ مِن ذَكَرٍ أَوْ أُنثَىٰ وَهُوَ مُؤْمِنٌ فَأُولَٰئِكَ يَدْخُلُونَ الْجَنَّةَ وَلَا يُظْلَمُونَ نَقِيرًا. اور جو اچھے کام کرے گا، مرد ہو یا عورت، بشرط یہ کہ وہ مومن ہو، تو ایسے لوگ جنت میں داخل ہوں گے اور ان پر تل برابر ظلم نہ ہوگا. وہی والی بات ہو گئی ہے جو کلیئر میں نے ابھی اوپر کر دی ہے، کہ اس کسی بھی خوش فہمی میں مبتلا نہ رہیں. بس ایک ہی نجات کا جو راستہ ہے وہ صرف ایک ہے، قرآن و سنت کو مضبوطی سے پکڑ لیں اور عمل صالح کو. ایمان لانے کے بعد یہ 3 کام جو کر لیے تو پھر انشاءاللہ تعالیٰ وہ سیدھے راستے پر چلے گا، اور جو سیدھے راستے پر چلے گا تو پھر انشاءاللہ اللہ تعالیٰ اس کو جنت میں داخل کریں گے، جیسا کہ اللہ نے وعدہ کیا ہے. اور ابھی اوپر اللہ تعالیٰ نے بتا دیا ہے کہ اللہ تعالیٰ کا وعدہ سچا ہے. وَمَنْ أَحْسَنُ دِينًا مِّمَّنْ أَسْلَمَ وَجْهَهُ لِلَّهِ وَهُوَ مُحْسِنٌ وَاتَّبَعَ مِلَّةَ إِبْرَاهِيمَ خَلِيلًا. اور کس کا دین اس سے بہتر ہے، اس سے بہتر ہے، جس نے اپنا منہ اللہ کے سوا جھکا دیا، استغفر اللہ، جس نے اپنا منہ اللہ کے لیے جھکا دیا اور وہ نیکوکار بھی ہے، اور اس نے ایک کے ہو رہنے والے ابراہیم علیہ السلام کے دین کی پیروی کی. دین سب سے بہتر اللہ تعالیٰ نے پہلے ہی بتا دیا ہے کہ دین اسلام اللہ تعالیٰ کے لیے قابل قبول ہے اور بہترین دین ہے. اور خیرہ امہ جو ہے وہ بھی مسلمانوں کے لیے بات آئی ہے. تو دین جو ہے بہترین وہ اسلام ہے، اور خیرہ امہ وہ بھی مسلمانوں کی جماعت جو ایمان والے ہیں ان کے لیے یہ والی بات آئی ہے، یعنی کہ امت محمدی صلی اللہ علیہ وسلم. اور جس نے اللہ کے لیے جھکا دیا، جھکنے کا مطلب ہوتا ہے ہر طرح کی اتباع، یعنی کہ عبادات بھی، معاملات میں بھی اور عبادات میں بھی، ہر طرح میں جب وہ اللہ تعالیٰ کے لیے فرما بردار ہو گیا. اسلم، مسلمان اسی سے نکلا ہے، اسلام مسلمان اسی سے نکلا ہے، یعنی کہ اس نے اتباع کی اور فرما برداری کی اللہ کی، تو اور وہ محسن بھی ہو. محسن، محسن میرے پاس نیکوکار لکھا ہوا ہے، لیکن حسن سے یہ لفظ نکلا ہے. حسن یعنی کہ خوبصورتی، حسین کسی چیز کو، احسان، یہ سارے اسی سے ہی لفظ نکلے ہیں. تو محسن ہو، احسان کرنے والا ہو، یعنی کہ اپنے اعمال کو اتنا خوبصورت بنانے والا اگر وہ ہوگا، اور اللہ کا فرما بردار بھی ہوگا. اور ابراہیم علیہ السلام کا ہم جانتے ہیں کہ وہ ان کے لیے اللہ تعالیٰ نے ان کو حنیف کا فرمایا ہے، کہ وہ ایک اللہ کے صرف ایک اللہ کی اتباع کرتے تھے. اور دین جو ہمارا چل رہا ہے وہ بھی دین حنیف کہلاتا ہے، ابراہیم علیہ السلام کا دین، کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم انہی کی ہی نسل سے تھے، تو انہی کا ہی یہ دین چل رہا ہے.
اور جو कोई यानी कि जो कोई इस दीन में होगा, यानी कि इब्राहिम अलैहिस्सलाम की पैरवी, इब्राहिम अलैहिस्सलाम का दीन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ही दीन था, यानी कि एक ही बात है, जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दीन है वो उन्हीं का ही दीन था, इब्राहिम अलैहिस्सलाम का ही दीन था, यानी कि जो दीन इस्लाम पर होगा। वत्तखज़ल्लाहु इब्राहीम खलीला, और अल्लाह ने इब्राहिम अलैहिस्सलाम को दोस्त बनाया। खलील से मतलब है गाढ़ा दोस्त, गहरा दोस्त, बहुत ही ज्यादा करीबी दोस्त। और ये इब्राहिम अलैहिस्सलाम को बनाया था। और इब्राहिम अलैहिस्सलाम का किस्सा हम मुख्तलिफ सूरतों में पढ़ते रहेंगे कि उनको अल्लाह ताला ने कितना आजमाया था, और वो किस तरह से शिर्क से बिल्कुल अलग हो गए थे, अपने घर वालों से अलग हो गए थे, और बहुत ज्यादा उनको आजमाया गया, और वो हर आजमाइश में पूरे उतरे। इसी वजह से उनको अल्लाह ताला ने अपना दोस्त बना लिया। और अ, जो भी नेक अमल करेगा, अल्लाह ताला को वो अपने लिए मददगार और दोस्त ही पाएगा। वलिल्लाहि मा फिस समावाति व मा फिल अर्द, और अल्लाह के लिए है जो आसमानों में है और जो जमीन में है। वकानल बाहु बिकुल्ली शैइन मुहीता, और अल्लाह हर चीज का अहाता किए हुए है। हर चीज को अल्लाह ताला ने अहाता किया हुआ है, यानी कि सिंपल वैसे आयत है, लेकिन बात बहुत गहरी है इसमें, कि जो कुछ सब चीजें, हर चीज आसमान की है, और हर चीज अल्लाह ताला की कुदरत में है। हर चीज पर अल्लाह ताला की नजर है, गहरी नजर है, कोई चीज अल्लाह ताला की इल्म से बाहर नहीं है। तो हर चीज पर अल्लाह ताला की पकड़ भी है। अल्लाह ताला जो भी इंसान कर रहा है अमल, उस पर इंसान भूल सकता है, लेकिन अल्लाह ताला बिल्कुल नहीं भूलेगा। एक एक चीज पर, एक एक बात पर, एक एक जर्रे जर्रे पर उसकी हो सकता है कि पकड़ हो जाए, ना हो तो बहुत अल्लाह ताला दरगुजर फरमा दे, तो ये बहुत इंसान के लिए एक कामयाबी वाली बात हो जाएगी कि अल्लाह ताला दरगुजर फरमा दे, लेकिन पकड़ पकड़ कर सकता है अल्लाह ताला। वयस्तफ्तूनका फिन्निसा, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और वो हुक्म दरियाफ्त करते हैं या फतवा दरियाफ्त करते हैं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से औरतों के बारे में। कुलिल्लाहु, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कह दीजिए, अम, अल्लाहु युफ्तीकुम फीहिन्ना, अल्लाह तुम्हें हुक्म देता है या फतवा देता है उनके बारे में। वमा युतला अलैकुम, और जो सुनाया जाता है या तिलावत किया जाता है तुम सब पर। फिल किताबी, किताब में यानी कि कुरान में से। फी यतामा, यतीम के बारे में। फी यतामन निसाई, फी यतामन निसाइल्लाती ला तु'तूनहुन्ना, यतीम औरतों के बारे में जिन्हें जिन्हें तुम नहीं देते, मा कुतिबा लहुन्ना, उनका मुकर्रर किया हुआ मेहर। वतरगबूना, और तुम और नहीं चाहते कि उनको निकाह में ले आओ। अन तनकिहुन्ना, के निकाह में ले लो। वल मुस्तदअफीना मिनल बिलदानी, और बेबस बच्चों के बारे में। व अन तकूमू लिल यतामा बिल क़िस्त, और ये कि तुम यतीमों के बारे में इंसाफ पर कायम रहो। वमा तफ़अलू, और जो तुम करोगे, मिन खैरिन, कोई भलाई, फ़इन्नल्लाह, बेशक, बस बेशक अल्लाह ताला, काना बिही अलीमा, उसको जानने वाला है। औरतों के बारे में इससे पहले भी तकरीबन इसी तरह की आयत एक इससे पहले भी आ चुकी थी, जिसमें अल्लाह ताला ने शुरू में जहाँ पर ये पांचवा पारा शुरू हुआ था वहां पर भी थी, और अल्लाह ताला ने उनके बारे में बता दिया था वाज़े तौर पर। लेकिन अभी यहाँ पर दोबारा, क्योंकि सहाबा इकराम ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने से औरतों के बारे में पूछा था, तो इसमें बहुत सारी बातें हमारे लिए लेसन हैं कि एक तो ये है कि सहाबा इकराम को कितनी फिक्र थी अपने फराइज के बारे में,
کہ انہوں نے نکاح کے بارے میں وہ پوچھنے کے لیے پوچھتے تھے کہ ہم کیسی عورت سے نکاح کریں اور کس طرح ان کو رکھیں، ان کے مہر کے بارے میں اور مختلف قسم کے سوالات. تو انہوں نے فتویٰ کے لغوی معنی ہیں کسی مشکل بات کا حل دریافت کرنا، اور شریعت میں فتویٰ ہوتا ہے کسی بات یا مسئلے کا شرعی حکم معلوم کرنا کہ قرآن و حدیث کا اس بات کے بارے میں کیا حکم ہے. اور صحابہ کرام نے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے پوچھا تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اللہ تمہیں فتویٰ دیتا ہے. یعنی پوچھا سوال نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے تھا، لیکن بات اتنی اہم تھی کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ ان سے یہ بتاؤ کہ اللہ تمہیں فتویٰ دیتا ہے، یعنی کہ ایک تاکیدی حکم ہے یہ. اور یہ حکم جو ہے وہ اس سے پہلے بھی آ چکا تھا بالکل شروع پارہ میں، لیکن دوبارہ سے انہوں نے تو عورتوں کے بارے میں پوچھا تھا، لیکن اس وقت اس زمانے میں یتیم بچیوں کے بارے میں بہت زیادہ ناانصافی کی جاتی تھی. اگر کسی کے والد فوت ہو جاتے تھے تو ان کی جو بچیاں ہوتی تھیں ان کو بھی وراثت کی طرح آپس میں تقسیم کر لیا جاتا تھا. جو بھائی جو چچا وغیرہ ہوتے تھے وہ کہتے تھے کہ یہ اتنی بچیاں تم رکھ لو، یہ باقی میں رکھ لیتا ہوں، اس وجہ سے کہ تاکہ وراثت ادھر ادھر نہ جانے پائے. جو بچیوں کے نام پر جو وراثت ہوتی تھی وہ بھی پھر ہمارے گھر پر ہی رہے گی اور ہمیں ہی بعد میں مل جانی ہے. پھر اسی طرح سے ان کے نکاح کے بارے میں یہی کرتے تھے کہ چاہے وہ بچیاں ان کے بیٹوں کو پسند ہوں یا نہ ہوں، لیکن وہ اپنے بیٹوں کے ساتھ ان کا نکاح کر دیتے تھے تاکہ گھر کی دولت گھر میں ہی رہے، باہر نہ نکل جائے گی. اور پھر بچوں کو بھی یہ ہوتا تھا اور چچا کو بھی یہ ہوتا تھا کہ ان کا کوئی سرپرست نہیں ہے اور بچیوں کے لیے کوئی بولنے والا نہیں ہے، تو پھر ان کو جیسے بھی رکھا جائے گا، ان کو ان کا مہر نہ بھی دیا جائے، وراثت نہ بھی دیا جائے تو کون ان کے حق میں بولنے والا ہے. تو اس وجہ سے وہ لوگ ان کے حق جو ہے وہ نہیں دیتے تھے پورے. تو اس وجہ سے اللہ تعالیٰ نے یتیم بچیوں کے بارے میں خاص طور پر، حالانکہ یہاں پر عورتوں کے بارے میں پوچھا گیا تھا لیکن اللہ تعالیٰ نے یتیم بچیوں کے بارے میں زیادہ تاکید سے فرمایا ہے کہ جو یتیم بچیاں ہیں ان کے لیے ان کا مہر ان کو پورا ادا کرو. اور یہ جو رغیبہ کا لفظ ہے، رغیبہ ترغبون، اس کا مطلب ہے رغبت کرنا. اگر رغیبہ کے بعد ان آئے تو مطلب بے رغبتی یعنی بیزار ہونا، اور اگر رغیبہ کے بعد فی آ جائے تو اس میں ہے رغبت رکھنا یعنی کہ مائل ہونا. تو یہ رغبت نہیں رکھتے تھے لیکن نکاح کر لیتے تھے کس وجہ سے؟ دولت کی وجہ سے کہ دولت ہمیں مل جائے گی. اور جو ان کے لڑکے ہوتے تھے وہ بھی ظاہر کمزور ہوتے تھے، چھوٹے ہوتے تھے، تو ان کے ساتھ بھی یہی ہوتا تھا کہ ان کو بھی ان کی وراثت پوری نہیں دی جاتی تھی. تو ان کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ ان کے لیے قائم رہو انصاف پر. یہ کون سے انصاف پر قائم رہو؟ یعنی کہ ان کے مہر دینے کے بارے میں اور ان کے وراثت تقسیم کرنے کے بارے میں انصاف پر قائم رہو. یہ اللہ تعالیٰ نے اس میں تاکید فرمائی ہے. اور جیسے اللہ تعالیٰ نے ما کتب لہن، یعنی کہ جو اللہ تعالیٰ نے فرض کر کے بتا دیا ہے نا کہ جس کا جتنا حصہ ہوتا ہے لڑکوں کا لڑکیوں کا، اسی حساب سے جو اللہ تعالیٰ نے مقرر کر دیا ہے قرآن پاک میں واضح بتا دیا ہے، بالکل اس کے حساب سے ان کو دے دیا جائے. اور جو کرو گے نیکی اس کو اللہ تعالیٰ جانتا ہے. ٹھیک ہے. وَإِنِ امْرَأَةٌ خَافَتْ، اور اگر کوئی عورت ڈرے مِن بَغْلِهَا نُشُوزًا، اپنے خاوند سے زیادتی کی، او اغرادن یا بے رغبتی کی، فلا جناح علیہما، تو نہیں گناہ ان دونوں پر، ان یصلحا، کہ وہ صلح کر لیں، بینہما، آپس میں صلح کر لیں. والصلح خیر، اور صلح بہتر ہے. وَأُحْضِرَتِ الْأَنفُسُ الشُّحَّ، اور حاضر کیا گیا ہے یا موجود ہے نفس یا طبیعت شح، بخل پر، یعنی کہ بخل انسان کی طبیعت میں موجود ہوتا ہے. وَإِن تُحْسِنُوا، اور اگر تم نیکی کرو گے، وَتَتَّقُوا، اور پرہیزگاری کرو گے، فَإِنَّ اللَّهَ، بس بے شک اللہ تعالیٰ، كَانَ بِمَا تَعْمَلُونَ خَبِيرًا، تو بے شک تم جو کچھ کرتے ہو اللہ اس سے باخبر ہے. سوری میں نے شاید صحیح نہیں پڑھا، دوبارہ پڑھتی ہوں. فَإِنَّ اللَّهَ كَانَ بِمَا تَعْمَلُونَ خَبِيرًا، بس بے شک
जो कुछ तुम करते हो अल्लाह उससे बाखबर है। अम, कोई औरत डरे से मतलब ये है कि अगर जैसे कि निकाह हो गया, अभी पहले यहाँ पर निकाह के बारे में बता दिया मैंने कि अगर निकाह करें तो उसके लिए किस तरह से कि उनके अगर उनके हुकूक पूरे कर सकते हैं, उनका नान नफका मीरा विरासत उनकी और मेहर सब कुछ उनको पूरे देने हैं तो तभी किया जाए उनके साथ निकाह, वरना फिर जहाँ पर उनके लिए मुनासिब रिश्ता मिल जाए उनको बाहर रुखसत कर दिया जाए, उनकी सारे हुकूक उनको देकर रुखसत कर दिया जाए उनको। और फिर यहाँ पर औरतों के बारे में है कि अगर वो औरतें डरती हैं कि अगर शौहर की नाराजगी से डरती हैं, या नुशूजन ज्यादती वैसे लिखा हुआ है यहाँ पर, लेकिन ज्यादती नहीं, यहाँ पर अगर जैसे कि कुछ भी नाराज भी अगर हो रहे हैं या कुछ उनको ऐसा खौफ है कि कुछ शौहर का मूड खराब हो रहा है और अगर मैंने अपना मेहर माफ कर दिया तो ये मेरे साथ बेहतर हो जाएगा इनका रवैया, या अगर मैंने अपने नान नफ्ते में कुछ कमी कर दी तो ये मेरे साथ ठीक हो जाएंगे, या ज्यादा डिमांड ना करूं मैं, परेशान ना करूं इनको, तो इस तरह से अगर वो कुछ सुलह कर ले तो बेहतर हो जाएगा। तो अल्लाह ताला ने फरमाया कि सुलह ज्यादा बेहतर है, तो ये है कि आपस में कर ली जाए। और अगर इसी तरह से शौहर भी नेकी का मामला करें उनके साथ तो बहुत बेहतर रहेगा। और ये है कि इंसान का जो नफ्स है वो तो उसको उसमें ये चीज मौजूद है कि वो थोड़ा सा बुखल पसंद करता है, यानी कि बुखल करता है इंसान। तो ये कि दोनों की तरफ से ही दोनों को ये होता है कि औरतें ये चाहती हैं कि हमें ज्यादा मिल जाए और मर्द चाहता है कि ये ना ही ले तो बेहतर है। तो दोनों तरफ से ये चीज मौजूद होती है, तो उस पर दोनों सुलह से रहें और दोनों एक दूसरे के साथ मुवाफकत का रवैया रखें तो ये बहुत ज्यादा बेहतर रहेगा। और जो भी नेकी करेगा, और बात फिर वहीं पर आ जाती है एहसान पर, क्योंकि जैसे अल्लाह ताला ने फरमाया है कि एहसान करो और तकवा इख्तियार करो, बात सारी तकवा पर आ जाती है कि जो अल्लाह से डरेगा और तकवा इख्तियार करेगा तो वो फिर अपने लिए सही रास्ता इख्तियार कर लेगा। और फिर अल्लाह ताला तो हर चीज से बाखबर है ही, तो जैसा उसका अमल होगा वैसा ही वो नतीजा भी पाएगा। वलन तस्ततीउ अन तअदिलु बैनन निसाई, अ, और हरगिज ना कर सकोगे अगरचे तुम बहुत चाहो अ, कि औरतों के दरमियान बराबरी रखो, औरतों के दरमियान बराबरी रखो। वलौ खरस्तुम, हरस यानी कि हरीस बहुत ज्यादा अगर तुम चाहो कि उनके दरमियान बराबरी कर लो, फला तमीलू बस नहीं, बस ना झुक पड़ो, कुल्लल मैली बिल्कुल से झुक जाना, फतजरूहा कि एक को डाल रखो, कल मुअल्लका जैसे लटकती हुई। व इन तुस्लिहू और अगर तुम इस्लाह करते रहो, व तत्तकू और परहेजगारी करो, फ इन्नल्लाह बस बेशक अल्लाह ताला कान फ इन्नल्लाह काना गफूर रहीमा बस बेशक अल्लाह ताला है बख्शने वाला मेहरबान। ये उस आदमी के बारे में बात हो रही है जिसकी एक से ज्यादा बीवियां हों। तो ये बहुत मुश्किल काम है इंसान के लिए कि वो उनके दरमियान अ, बराबरी कर सके, इंसाफ से पर कायम रह सके। अल्लाह ताला ने जैसे कि बता भी दिया, यानी कि जरूरी नहीं है कि सभी एक जैसी बिल्कुल प्यारी हो, उनमें से हो सकता है कोई थोड़ी सी ज्यादा प्यारी हो कुछ कम हो। तो ये नहीं कि जो बहुत ज्यादा प्यारी है बस उसी के ही तरफ झुक जाओ और जो दूसरी है उसको ऐसे ही छोड़ दो। छोड़ना नहीं है, यानी कि कोशिश ये करनी है कि उनके दरमियान बराबरी रख सको, बराबरी रखने की कोशिश करो। और ऐसा नहीं करना कि बिल्कुल से उनको छोड़ दो, या तो अगर बिल्कुल से ही अच्छी यानी कि लग रहा है कि बिल्कुल सही गुजारा नहीं हो सकता तो फिर उनको आजाद कर देना बेहतर है कि वो ताकि अपने बारे में कोई फैसला कर लें। लेकिन अगर वो भी इस बात के लिए आमादा ना हो, तलाक के लिए आमादा ना हो, आजाद होने के लिए आमादा ना हो, उनको लगे कि हमें इसी तरह ही रहना है, तो फिर कोशिश ये करनी चाहिए कि उनमें बराबरी रखी जाए। और हर आदमी अपने हालात बेहतर समझ सकता है, तो इस्लाह करने की अपने कोशिश करती रहनी चाहिए। तो अगर यानी कि इन इन सब मामलात में बहुत ज्यादा तकवा परहेजगारी और इस्लाह को मद्देनजर रखते हुए बहुत ही समझदारी के साथ ये मामला करना है।
तो फिर जो इन सब बातों का ख्याल रखेगा तो अल्लाह ताला उसके लिए बहुत बख्शने वाला मेहरबान है। यानी कि जाहिर है, इंसान होने के नाते कुछ ना कुछ कमी बेशी इंसान से होती रहती है, तो अल्लाह ताला माफ कर देगा इंशाअल्लाह ताला। हाँ, तो इसमें हुमा यही है ना कि जो मतलब जैसे अदल करने की बात हो रही है, तो जी अदल में जैसे जो फिजिकल रिक्वायरमेंट्स होती हैं, ठीक है, मतलब जैसे नान नफका वगैरह, तो जी उसमें तो करना ही है, उसमें कोई इख्तियार नहीं है, लेकिन ये इख्तियार है कल्बी मैलान पे। जो जी कहा जी ना कि तुम जितना भी चाहो, पीछे आयत जी आई थी शुरू में कि मतलब अगर तुम इंसाफ ना अदल ना कर सको तो फिर एक ही हम्म। काफी है, ये बात आ गई थी। जी और जी अब यहाँ बिल्कुल। यहाँ पे आ गया है कि तुम नहीं कर सकते हरगिज हम्म बुलंद, तुम कर ही हम्म नहीं सकते हरगिज, क्योंकि वो हम्म फिजिकल चीजों का ख्याल रख भी लेगा तो दिली ताल्लुक जो है ना वो कर ही नहीं सकता इंसान एक जैसा सबसे। हम्म क्योंकि जैसे अभी हम्म आपने कहा, एक तो खूबसूरती चलो मैटर करती होगी कि मतलब कोई ज्यादा प्यारी हम्म है कोई कम, लेकिन दूसरा वो बीवियों का अपना भी तो कैरेक्टर मैटर करता होगा ना, कि कोई जो है वो हम्म ज्यादा खिदमत करने वाली है, ज्यादा बात सुनने वाली है, ज्यादा हम्म साबिर है, उसकी तरफ ऑटोमेटिकली ज्यादा हम्म। ध्यान होगा। और कुछ जो है वो ख्याल ही नहीं करती बिल्कुल, तो उससे मोहब्बत सही डेफिनेटली कम होगी, है ना। तो बहुत सही सही। मोहब्बत में या दिली लगाव में बहुत सारी चीजें मैटर करती हैं। हम्म। उसमें अल्लाह ताला ने कह दिया कि तुम कर ही नहीं सकते, अलन सही। तस्ततीउ, तुमसे हो हम्म ही हरगिज नहीं तुमसे हो सकता कि तुम अदल करो, ठीक है। हम्म लेकिन फिर ये कहा कि ऐसा भी ना हो कि तुम एक ही तरफ पूरे झुक जाओ, ठीक है, अल्लाह ने इजाजत हम्म दी है कि हाँ, उसमें दिली लगाव में तुम बराबरी नहीं कर सकते, तुम अदल नहीं कर सकते, लेकिन ऐसा भी नहीं कि पूरे ही एक तरफ झुक जाओ और दूसरे को बिल्कुल ही छोड़ दो, ऐसे नहीं करना, ठीक है। थोड़ा हम्म। बहुत कमी बेशी हो जाए तो उसमें अल्लाह ताला माफ कर देगा, लेकिन जो नानो नफका वगैरह देने में और उसमें बाकी चीजों में, उसमें तो करना ही करना है, क्योंकि उसमें तो इख्तियार है ना, उसमें तो दिल का कोई ताल्लुक नहीं है। सही। हाँ, तो ये हमें क्लियरली समझना है कि ये जो जी। थोड़ी इजाजत दी है ये दिली ताल्लुक की दी है। बाकी नानो हम्म नफका वगैरह में दोनों को इंसाफ के साथ लेके चलना है, दोनों हम्म। या तीनों को जितनी भी है। सही सही। जज़ाकल्लाह खैर। और अगर कोई वही। एक बीवी जी। जैसे कहे, जैसे हजरत आयशा ने, जैसे एक बीवी है उसको खुद भी कम रगबत है ना, हम्म तो वो अपनी बारी या अपना टाइम खुशी से किसी को दे दे तो फिर वो भी, उसमें भी कोई बुराई नहीं है। हम्म। सही। सही। चले। हाँ, ये वो मतलब कि सोच के हर इंसान अपने हालात के बारे में सोच हाँ, समझ के बेहतर तौर पर अपना तकवा को लेकिन मद्देनजर रखना है, जरूर अल्लाह बिल्कुल। से डरते मियाँ हुए। बीवी, हाँ, जहाँ पे भी मियाँ बीवी के ताल्लुकात की बात आई है उस आयत में जरूर तकवा का जिक्र जी मिलता है हमें, क्योंकि ये मियाँ बीवी के ताल्लुकात तकवा ही की बुनियाद पे सही चल सकते हैं। बिल्कुल। चले। वहीं ये तफर्रका, और अगर दोनों जुदा हो जाएं, युगनिल्लाहु, अल्लाह बेनियाज कर देगा, कुल्लन हर एक को, मिन सअती, अपनी वसत से, वकान अल्लाहु वासिअन हकीमा, और है अल्लाह ताला वसत वाला, हिकमत वाला। यानी कि अगर बिल्कुल ही लग रहा है कि कोई, यानी कि नहीं, उन दोनों का साथ में निबाह नहीं हो पा रहा किसी सूरत में, यानी औरत नहीं रहना चाह रही या मर्द नहीं रखना चाह रहा, और फिर अगर दोनों की सेपरेशन हो ही जाती है, तो फिर भी अल्लाह ताला ने उनके लिए एक ये बात बताई है कि अल्लाह ताला उनको फिर यानी परेशान ना हो वो, दोनों के लिए ही अल्लाह ताला कुछ ना कुछ बेहतरी का मामला कर देगा। लेकिन ये है कि साथ में रहकर एक दूसरे को परेशान नहीं करना है। अगर कुछ ऐसी बात है कि सेपरेशन भी अगर करनी है तो वो भी बेहतर तरीके से हो जाए, कुछ उसमें भी यानी कि इस तरह का नहीं मामला करना कि जो जहनी परेशानी वाला होता है, कि बहुत ज्यादा जहनी टॉर्चर कर रहे हैं लेडीज, खवातीन को, या कुछ औरतें भी बहुत ज्यादा परेशान करती हैं। तो इस तरह दोनों को ही ये मामला समझना है कि अगर ये भी करना है तो बहुत ही हिकमत के साथ करना है, ताकि कोई ऐसी मामला खराब ना हो, यानी कि तो फिर अल्लाह ताला उन दोनों को वसत से नवाज देगा, यानी कि जहां पर भी वो दोनों रहेंगे तो अल्लाह ताला उनके लिए बेहतरी फरमाएगा। वलिल्लाहि मा फिस समावाति व मा फिल अर्द, और अल्लाह के लिए है जो कुछ आसमानों में है और जो कुछ जमीन में है। वलक़द वस्सैनल लज़ीना ऊतुल किताबा मिन क़ब्लिकुम,
اور ہم نے اور یقیناً ہم نے تاکید کر دی ہے ان لوگوں کو جنہیں کتاب دی گئی تم سے پہلے، وَإِيَّاكُمْ اور تمہیں بھی، ان اتقوا اللہ یہ کہ ڈرتے رہو اللہ سے، وَإِن تکفروا اور اگر تم کفر کرو گے، فإن اللہ پس بے شک اللہ تعالیٰ ما نہیں سوری فإنا پس بے شک اللہ تعالیٰ للہ اللہ کے لیے سوری پھر غلطی ہو گئی، فإنا پس بے شک للہ اللہ کے لیے ہے، ما فی السماواتی جو کچھ آسمانوں میں ہے، وما فی الارض اور جو زمین میں ہے، وکان اللہ غنیا حمیدا اور ہے اللہ تعالیٰ بے نیاز سب خوبیوں والا۔ جنہیں پہلے کتاب دی گئی تھی ان کو بھی اللہ تعالیٰ نے تقوی کا حکم دیا تھا، اور ہم کو بھی تقوی اختیار کرنے کا ہی حکم ہے کہ اور تقوی ہم سب بہت اچھی طرح سے سمجھتے ہیں کہ تقوی کیا ہوتا ہے، اللہ کا ڈر رکھتے ہوئے اپنی اصلاح کرنا اور اپنا راستہ درست کرنا، اور ہر معاملے میں جو اللہ تعالیٰ نے بتایا ہے اس کو بات کو مد نظر رکھنا، عبادات میں بھی، معاملات میں بھی، اپنی گھریلو اور معاشرتی ہر طرح کی زندگی میں تقوی کو مد نظر رکھنا۔ اور اللہ تعالیٰ کا یہ حکم ہے، وصیت کی ہے اللہ تعالیٰ نے، یعنی کہ تاکید کی ہے۔ اور اگر نہ مانے کوئی، انکار کر دے، کفر سے مطلب ہے کہ اگر کوئی انکار کر دے گا، نہیں مانے گا، تو پھر سب کچھ تو اللہ تعالیٰ کا ہی ہے، اللہ تعالیٰ کو اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ یہ اللہ تعالیٰ نے ویسے تو اتنی مشکل آیت نہیں ہے، لیکن معنی کے اعتبار سے بہت اس کے معنی وسعت والے ہیں کہ جو کچھ بھی ہے آسمانوں میں، زمین میں، اللہ تعالیٰ نے انسان کے لیے مسخر کیا ہے، بنایا ہے، لیکن ہے سب کچھ اللہ تعالیٰ کا۔ اللہ تعالیٰ کو اس سے کوئی فرق نہیں پڑے گا، تقوی اختیار کرنے سے انسان کا اپنا فائدہ ہے، جو اختیار نہیں کرے گا وہ خود نقصان اٹھائے گا، اور اللہ تعالیٰ بے نیاز ہے ان سب چیزوں سے۔ اگر ہم اللہ سے ڈرتے ہیں، اس کی عبادت کرتے ہیں اور تقوی اختیار کرتے ہیں تو اس سے ہمارا اپنا فائدہ ہے، اللہ کو اس سے کوئی فائدہ نہیں ہے، اللہ تعالیٰ بے نیاز ہے ان سب باتوں سے۔ وَلِلَّهِ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ اور اللہ کے لیے ہے جو آسمانوں میں ہے اور جو زمین میں ہے، وَكَفَى بِاللَّهِ وَكِيلًا اور اللہ کافی ہے کارساز۔ اور تین لگاتار آیات میں اللہ تعالیٰ نے بار بار یہ بات بتا دی کہ اللہ تعالیٰ کی کا ہے جو کچھ آسمانوں میں ہے اور جو کچھ زمین میں ہے۔ پہلی آیت میں اللہ تعالیٰ نے تقوی کے بارے میں بات کی، دوسری میں اللہ تعالیٰ نے یہ بات بتائی کہ جو نہیں تقوی اختیار کرے گا، جو انکار کر دے گا، تو اللہ تعالیٰ کو اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا، اللہ تعالیٰ اس سے بے نیاز ہے۔ اور پھر اللہ تعالیٰ نے بتا دیا کہ جو تقوی اختیار کرے گا، آخری جو ابھی جو میں نے پڑھی ہے اس میں اللہ تعالیٰ نے بتایا ہے کہ جو کچھ آسمانوں میں اور جو کچھ زمین میں ہے سب اللہ تعالیٰ کا ہے، اور جو اللہ کا تقوی اختیار کرے گا تو اللہ تعالیٰ اس کے لیے کافی ہے، اور پھر وہ اللہ تعالیٰ کو اپنا کارساز پائے گا۔ إِن يَشَأْ يُذْهِبْكُمْ اور اگر وہ چاہے تمہیں لے جائے، ایُّہَا النَّاسُ اے لوگو، وَيَأْتِی اور لے آئے وَيَأْتِی بِآخَرِین اور لے آئے دوسروں کو، وَكَانَ اللَّهُ عَلَى ذَلِكَ قَدِيرًا اور ہے اللہ تعالیٰ اس پر قادر۔ اور اگر اللہ تعالیٰ چاہے، اللہ تعالیٰ ہم سب کو مخاطب کر کے فرما رہے ہیں کہ اگر اللہ تعالیٰ چاہیں تو ہم سب کو لے جائیں اور کوئی دوسری مخلوق لے آئے، یعنی کہ اللہ تعالیٰ جیسی مخلوق چاہتا ہے ویسی لا سکتا ہے۔ ہو سکتا ہے اللہ تعالیٰ اپنے لیے کوئی بہت فرما بردار مخلوق لے آئے، جیسے فرشتے ہیں جو صرف اس کی فرما برداری کر رہے ہیں۔ انسان کو تو اللہ تعالیٰ نے اختیار دیا ہے، کیونکہ انسان کو چیک کرنا ہے اللہ تعالیٰ کو کہ کون اس کی فرما برداری کرتا ہے اور کون نہیں کرتا، لیکن اللہ تعالیٰ قادر ہے، اللہ تعالیٰ چاہے تو ہم سب کو لے جائے اور دوسری مخلوق لے آئے۔ یہ بھی اللہ کے لیے کچھ مشکل نہیں ہے، اللہ تعالیٰ نے پہلے ہی بتا دیا کہ سب کچھ اللہ کا ہی ہے۔ من کان یرید ثواب الدنیا جو کوئی دنیا کا ثواب چاہتا ہے، فعند اللہ تو اللہ کے پاس ہے، ثواب الدنیا والآخرہ تو اللہ کے پاس ہے دنیا اور آخرت کا ثواب۔ وکان اللہ سمیعا بصیرا اور ہے اللہ تعالیٰ سننے والا، دیکھنے والا۔ یہاں پر اللہ تعالیٰ نے یہ بات بہت اہم آیت ہے کہ اللہ تعالیٰ نے یہ واضح کر دیا کہ اللہ تعالیٰ انسان کو وہی دیتا ہے جس کا انسان ارادہ کرتا ہے، جو انسان چاہتا ہے۔
युरीदु इरादा से है कि जो इंसान इरादा करता है, जो आखिरत चाहता है, अल्लाह ताला से दुआ करता है, उसके लिए मेहनत करता है, कोशिश करता है, तो अल्लाह ताला उसको आखिरत दे देता है। और जो सिर्फ दुनिया चाहता है तो उसको दुनिया दे तो देता है अल्लाह ताला, लेकिन अल्लाह ताला ने बता दिया कि आखिरत उससे बेहतर है। और सुनने वाला जानने वाला है, यानी कि दिलों का हाल तक भी जानता है। जो इंसान दुआ करता है वो भी अल्लाह सुन रहा है, जो इंसान अमाल कर रहा है वो भी अल्लाह देख रहा है, तो उसी के मुवाफिक अल्लाह ताला उसको अता कर देता है। तो इंसान के लिए बहुत ये बात क्लियर कर ले कि वो चाहता क्या है। इंसान अपने इरादे को अपने दिल में क्लियर कर ले कि वो चाहता क्या है, दुनिया चाहता है या आखिरत चाहता है। और जो आखिरत चाहता है फिर उसको उसके लिए दुआएं करनी होंगी, कोशिशें करनी होंगी, क्योंकि अल्लाह ताला ने बता दिया कि वो वही देता है, वही अता करता है इंसान को जो इंसान का इरादा होता है। या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ए वो लोगो जो ईमान लाए हो, कूनू कव्वामीना, हो जाओ कायम रहने वाले, बिलकिस्ती इंसाफ पर, शुहदाआ गवाही देने वाले, लिल्लाही अल्लाह के लिए, वलौ अला अनफुसिकुम, अगरचे अम, खुद तुम्हारे खुद तुम्हारे खिलाफ हों, अविल वालिदैनी या माँ बाप, वल अकरबीना और कराबतदार, इन यकुन गनियन, अगरचे हो मालदार, औ फ़कीरन या मोहताज, फल्लाहु, पस अल्लाह ताला, औला खैर ख्वाह है, बिहिमा उनका, फला तत्तबिउ, बस नहीं तुम पैरवी करो, अलहवा ख्वाहिश की, अन तअदिलु, ये के इंसाफ करो, व इन तलवु, और अगर तुम अ, जबान दबाओगे, औ तुगरिदु, या पहलू तही करोगे, फ़इन्नल्लाह, बस बेशक अल्लाह ताला, फ़इन्नल्लाह काना बिमा तअमलूना खबीरा, बस बेशक अल्लाह ताला उससे बाखबर है जो तुम करते हो। अ, इसमें अल्लाह ताला ने हुक्म दिया है ईमान वालों को, क्योंकि अल्लाह ताला ने ईमान वालों को मुखातिब किया है। और जहाँ पर ये वाली बात आ जाती है, या अय्युहल्लज़ीना आमनू, इसका मतलब है कि ईमान वालों के लिए ये बात हुक्म के दर्जे में है। तो क्या करना है उनको, जब भी कोई किसी गवाही के लिए बुलाया जाए तो उनको इंसाफ पर कायम रहना है। जब हमने ये शुरू किया था, जहाँ से मैंने लेसन, वहां से हमने ये बात पढ़ी थी कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का की अल्लाह ताला ने रहनुमाई फरमाई थी कि कहीं वो कोई गलत फैसला ना कर बैठते। तो यहाँ पर भी हमें ये कहा जा रहा है, ये बताया जा रहा है कि जब भी किसी भी मामले के लिए गवाही के लिए बुलाया जाए तो हमें ये नहीं देखना कि सामने जिसके खिलाफ हमें गवाही देनी है, यानी कि हमें सिर्फ मामले की तह तक पहुंचने की कोशिश करनी है कि सही क्या है और गलत क्या है, और अगर हमें सच मालूम हो तो हमें सच का ही साथ देना है। और सामने मुखालिफ अगर चाहे हमारे वालिदैन हों या कोई रिश्तेदार हों, तब भी हमें उनके उनके लिए नहीं गवाही देनी, बल्कि हमें सच का साथ देना है। और चाहे कोई मालदार हो, यानी कि उसकी दौलत से भी हमें मुतासर नहीं होना, या कोई फकीर हो तो हमें उसके ऊपर तरस नहीं खाना कि ये तो फकीर है बेचारा, तो मैं इसका साथ दे दूं, नहीं। बल्कि अल्लाह ताला सबसे ज्यादा खैर ख्वाह है। हर इंसान का सबसे ज्यादा जो बढ़कर खैर ख्वाह है वो अल्लाह ताला है। तो हमें उससे कोई खैर ख्वाही नहीं दिखानी, हमें सिर्फ इंसाफ पर कायम रहना है। जो हमें हुक्म दिया गया है हमें सिर्फ वो करना है, हमें इसके अलावा और कोई खैर ख्वाही नहीं दिखानी। सबसे ज्यादा बड़ी खैर ये होगी उस वक्त कि हम सिर्फ इंसाफ का साथ दें। और अपनी किसी ख्वाहिश को हमें उसमें अमल दखल नहीं करना है। और अगर हम अपनी और अगर तुम जबान दबाओगे से मतलब ये है कि अगर कोई ऐसी बात करोगे कि जो वाज़ेह बात ना हो, दबाकर या गोल मोल बात की जाए, या औ तुगरिदू, या पहलू तही करोगे, यानी कि एराज करोगे या आधी अधूरी बात बताओगे, उससे भी बात वाज़ेह नहीं होगी। किसी बात को ऐसे ही घुमा फिरा के बता दिया, गोल मोल करके बता दिया, जबान दबा के बता दिया कि कोई सुन ना सके, इस तरह से कोई भी बात नहीं करनी। क्योंकि बिल्कुल साफ साफ अल्लाह ताला ने फरमाया है कि अगर जब भी गवाही के लिए बुलाया जाए तो साफ साफ बात करनी है।
या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ए वो लोग जो ईमान लाए हो, आमिनू ईमान लाओ, बिल्लाही अल्लाह पर, व रसूलिही और उसके रसूल पर, वल किताबी और किताब पर, अल्लज़ी वो जो नज़्ज़ला उसने नाजिल की, अला रसूलिही अपने रसूल पर, वल किताबिल्लज़ी अनज़ला मिन क़ब्ल और किताब जो उसने नाजिल की उससे पहले, वमन यकफुर और जो इनकार करेगा, बिल्लाही अल्लाह का, व मलाइकतिही और उसके फरिश्तों का, व कुतुबिही और उसकी किताबों का, व रसूलिही और उसके रसूलों का, वल यौमिल आखिरी और आखिरत के दिन का, फ़क़द बस यकीनन द्वल्ला वो भटक गया, द्वलालम बगीदा बहुत दूर की गुमराही में। यहाँ पर भी एक और अल्लाह ताला ने हुक्म फरमाया। पहले इससे अल्लाह ताला ने इंसाफ के लिए बारे में बात की कि इंसाफ पर कायम रहो, और फिर अब अल्लाह ताला ने फरमाया कि ईमान लाओ। कितना ये हमारे लिए एक झंझोड़ने वाली आयत है कि हम सब होशियार हो जाएं, खबरदार हो जाएं कि अल्लाह ताला हमसे कह रहे हैं कि ईमान लाओ, यानी हम सब अपने ईमान को दुरुस्त कर लें, पुख्ता कर लें, पक्का कर लें अपने ईमान को। किन किन चीज़ों पर? अल्लाह पर ईमान लाना है, उसके रसूल पर, किताब पर यानी कि कुरान पाक पर, जो उसने अपने रसूल पर नाजिल की यानी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जो नाजिल की, यानी यहाँ पर जो पहले बात हुई है ये कुरान पाक की बात हुई है। फिर उसके बाद जो बात हुई है और उन किताबों पर जो उससे पहले नाजिल की गई, यानी कि जो उससे पहले किताबें थी, तौरात, इंजील, ज़बूर, उन सब किताबों पर। और जो इनकार करेगा अल्लाह का और उसके फरिश्तों का और उसकी किताबों का और रसूलों का और आखिरत के दिन का, यानी कि जो इन सब बातों को नहीं मानेगा। पहले अल्लाह ताला ने बता दिया कि किन किन चीजों पर हमें ईमान लेकर आना है, और जो नहीं मानेगा इसका मतलब है कि वो भटक गया, दूर चला गया। कहाँ तक चला गया? जहन्नम तक चला गया। इतनी दूर चला गया कि जहन्नम के नजदीक चला गया वो। इन्नल्लज़ीना आमनू, बेशक वो लोग जो ईमान लाए। जी बस ये जैसे भी आपने कहा ना कि देखो अल्लाह ताला हम तो ईमान ले आए हुए हैं, या जी अय्युहल्लज़ीना आमनू, अल्लाह ताला ईमान वालों से कह रहा है कि आमीनू। ईमान वालों से कैसे कह रहा है ईमान लाओ? हम तो क्या अल्लाह पर ईमान नहीं रखते? हम क्या उसके रसूलों पर, किताबों पर, है ना? लेकिन जिसको देखो भी, इसको जैसे आपने कहा कि सही अपना ईमान मजबूत कर ले, मजबूत करने का फिर मतलब वही आ जाता है। अगर सिर्फ हम आमीनू बिल्लाही को ही हम अच्छे से समझे ना, तो सुबहान अल्लाह हमारी पूरी जिंदगी ठीक हो जाए। अभी बार बार आयत आ रही थी जब आप ऊपर पढ़ रही थी ना कि जी लिल्लाहि मा फिस समावाति व मा फिल अर्द। लिल्लाह, ये कितनी जी दफा आयत आई है ऊपर। जी मैं जी तब भी बोलने लगी, मैं जब हम कहते हैं कि लिल्लाही, और वो लिल्लाही से शुरू होती है आयत, ग्रामेटिकली जी। अगर हम देखें हिस्र है। तो हाँ हिज्र है ना, यानी कि जी, अल्लाह अल्लाह ही ही के लिए के है। लिए है, अल्लाह ही खास कर के दिया अल्लाह लिए। ताला ने। जी ठीक है, तो उसमें चाहे फिर वो तसर्रुफ की बात हो, उसमें चाहे अभी ऊपर जब हम शिर्क की भी बात कर रहे थे ना, तो हम और निदा की भी, मांगने की भी बात कर रहे थे, तो हम कैसे किसी और से मदद मांगेंगे जब है ही सारा कुछ हम्म। अल्लाह के लिए। सारे कुछ जी में इख्तियार ही उसी का है, सबका मालिक ही वो है। जिसके पास जो चीज होती है हम उसी से मांगते हैं ना। जैसे आपके पास कुछ है हुमा और मुझे जरूरत है, तो मैं कहूंगी हुमा प्लीज मुझे दे दो। जब वो आप जी। नहीं, तो मैं आपसे कैसे मांगू? किसी हम्म। चीज पे किसी का कोई इख्तियार है ही नहीं, तो कोई कैसे हम्म। और से मांगे? है ही सब कुछ हम्म। अल्लाह का। लिल्लाहि मा फिस हम्म। समावात। तो यानी तौहीद को ही अगर हम समझ जाएं, जैसे तौहीद और शिर्क ऑपोजिट है ना, तो हम्म। सुभान अल्लाह वहीं सारी जिंदगियां हमारी ठीक हो जाए, सारे अकायद हमारे बेस जो है ना, सबसे पहले इसीलिए अल्लाह का जिक्र है बिल्लाहि। तो जी इतने बड़े तकाजे हैं इस ईमान के, इतना बड़ा जी तकाजा है। हमें बस लगता है कि ला इलाहा इल्लल्लाह कह दिया तो बस हम मुसलमान हो गए, खत्म बात नहीं। और मैं हम्म। हमेशा बच्चों को भी कहती हूँ, अपने स्टूडेंट्स को जो इन्होंने आईजीसीएसई में अपियर होना होता है, बोर्ड की क्लास होती है मेरे पास, तो मैं उनसे कहती हूँ देखो, आपको पता है कि हाँ साल के आखिर में यानी फला फला डेट में आपका बोर्ड का इम्तिहान है, ठीक है, पता है आपको। ईमान लाने का मतलब है कि हाँ आपको पता है, यू बिलीव इन इट, राइट। हम्म। बट अगर पूरा साल आप पढ़ो ही ना, हम्म। उस बिलीव का क्या फायदा है, बताओ मुझे?
यानी हम्म। तो इम्पॉसिबल है कि आपको पता है कि फलां डेट में मेरा एग्जाम है और फिर आप उसकी तैयारी ना करो, कैसे पॉसिबल है? फिर बच्चे कहते हैं हाँ ये तो पॉसिबल नहीं है, कोई भी नहीं ऐसा है। तो आपको पता है कि ये जो आखिर बात शुरू होती है आमीनु बिल्लाही से, और बात होती है यौमिल आखिर पे जाके एंड होती है, ठीक है ना? हम्म। तो जब आखिरत पे आपको ईमान है कि हाँ आएगी, ये पॉसिबल ही नहीं है कि आप उसकी तैयारी ना करो फिर, अगर तो ईमान है तो। और अगर हम्म। तैयारी नहीं कर रहे तो वो सिर्फ नॉलेज है आपका, आपको पता है, यू डोंट बिलीव इन इट। हम्म। तो मैं बच्चों को भी इस तरह समझाती हूँ, और मैं समझती हूँ कि हम में से हर एक जो है ना इसको इसी तरह अपने ईमान का जायजा इसी तरह ले, इसी तरह अपने बिल्कुल। ईमान का जायजा ले कि क्या जब मुझ पे कोई परेशानी आती है तो मैं उसको क्या समझती हूँ, मैं इतना परेशान हो जाती हूँ, जबकि अल्लाह ताला ने तो कहा ला युकल्लिफुल्लाहु नफ्सन इल्ला वुसअहा। अल्लाह तो क्या हम्म। मुझे मेरे पे अल्लाह मेरा ईमान नहीं है अल्लाह पे? आज मुसलमानों पे कितने मुश्किल हालात हैं, लेकिन फिर भी हमारा ईमान है कि अल्लाह सब देख रहा है, और अगर अल्लाह वो होने दे रहा है तो अल्लाह की कोई बड़ी हिकमत है उसमें। हम्म। हम मायूस कभी भी नहीं होते, कभी भी नहीं होते, एक मुसलमान कभी भी मायूस नहीं होता। सही। और दुआ करना कभी नहीं छोड़ता। तो बस ये सही। एकदम मेरा आया कि ये बहुत ख्याल करने वाली आयत है, जिसमें अल्लाह ने कहा कि या जी। अय्युहल्लज़ीना आमनू आमीनू, ए ईमान हम्म। वालो ईमान ले आओ। तो खाली हम्म। पता होना कि हाँ अल्लाह एक है, वो सिर्फ हम्म। नॉलेज है, वो ईमान नहीं हम्म। है। ईमान हम्म। जब तक हमारी प्रैक्टिस में नहीं आएगा वो ईमान नहीं होगा, वो कोई फायदा नहीं होगा उसका। सही। जैसे बच्चे बहुत रिलेट करते हैं कि वाकई आपको पता है एग्जाम की डेट, आप तैयारी नहीं करते, पढ़ते ही नहीं है, होमवर्क्स नहीं कर रहे, टीचर की बात नहीं सुन रहे, कैसे पास करोगे? इसका मतलब है हम्म। आपको ईमान ही नहीं है, आपको सिर्फ नॉलेज है उस चीज की। तो ये हम और सब इस आखिरत के लिए भी तो मिस रिफत सब यही कहते हैं ना कि सबका जैसे कहते हैं कि हाँ ईमान तो है कि मरने के बाद उठना है, एक आखिरत का दिन आना है, लेकिन तैयारी नहीं कर रहे उसकी। तो वही वाली मिसालें जो आप बता रही हैं कि बस फिर फिर पता है उस पर सिर्फ कि ईमान होना नहीं है, है। हाँ ईमान हाँ, नहीं बस है। ईमान नहीं है उस पर। सही बात है। और ये जो अभी आपने बताया कि अल्लाह पर ईमान ले आओ, तो अल्लाह ताला ने जैसे कि बता भी दिया कि कितनी बार, अभी अभी आज भी जैसे कि ये आया है कि अल्लाह ताला शिर्क को माफ नहीं करेगा, हाँ बाकी सब गुनाह हाँ, माफ है ना? कर देगा। हाँ, तो अगर और हम अल्लाह पर ही अपना ईमान पुख्ता सही कर बिल्कुल ले। कर लेंगे, तो फिर हम्म, जो छोटे छोटे इंसान होने के नाते हमसे गुनाह होते रहते हैं, तो इंशाल्लाह अल्लाह ताला वो माफ कर सेट देगा। होते लेकिन जाएंगे। सबसे जो पक्की चीज है वो तौहीद है, कि हमें तौहीद अपना जो और अकीदा है, फिर अकीदा तौहीद, हम्म, उसको पक्का करना है सबसे और पहले। फिर कितने जो है वो हम अपनी, जैसे अभी वो आज ही आयत ने शुरू में आयत पढ़ी ना कि तुम्हारी उम्मीदों पे नहीं होगा, तुम्हारी हम्म। आरजुओं पे नहीं अल्लाह ताला फैसले करेगा कि हम्म। हाँ भी मुझे मुझे लगता है तो अल्लाह तो बहुत गफूर रहीम है, अल्लाह यकीनन है। लेकिन वो गफूर रहीम हम अपने ईमान के साथ उसको उस अकीदे को रखें, क्या मैं उस अमल आयत भी में तो करूं? अल्लाह ताला ने बहुत वाज़ेह बता है दिया ना कि कि ना? ईमान और अमल सालेह की बुनियाद पर होगा। उसमें तो हाँ, अल्लाह ताला ने सारी साफ बता तुम्हारी दिया वाज़ेह। तुम्हारी आरजुओं पे नहीं फैसले होंगे, है ना? वरना हम्म। आरजुएं तो सबको हैं, आरजुएं तो यहूदियों को भी हैं, ईसाइयों को भी हैं, यहूदी कहते हैं हम ही अल्लाह के प्यारे हैं। तो ये शैतान के धोखे हैं कि वो जो है हमें धोखे में रखता है कि हाँ नहीं नहीं, तुम तो देखो ना अल्लाह कितना गफूर रहीम है, तुम तो हो भी मुसलमान, तुम्हें नहीं माफ हम्म। करेगा भला? है ना? तो अल्लाह ने हम्म। कहा नहीं, किसी की आरजुओं पे नहीं होगा फैसला। और एक मिसरफत ये वाली बात भी ना, जैसे कि ये बात तो खैर हमारा ईमान है कि जो जो भी जन्नत में जाएगा रहमत से अल्लाह की जाएगा। रहमत तो से जाएगा। अच्छा, कई अक्सर लोग ये वाली बात करते हैं कि इतना भी हमें जो है ना इबादत में वो होने की जरूरत नहीं है, क्योंकि जो भी जाएगा वो अपनी इबादत पर नहीं जाएगा, जन्नत में अल्लाह सुभान की अल्लाह। रहमत से जाएगा। तो मैंने एक दिन कहा मैंने कहा तो अल्लाह ताला रहम किस पर करेगा? मैंने कहा किसी जालिम पे तो अल्लाह रहम करेगा नहीं। बिल्कुल ये बात सही है कि रहमत से ही जाएगा, जो जन्नत में हाँ, जाएगा रहमत से जाएगा, ये बात इस बिल्कुल ठीक है। हम्म, इससे कोई इनकार नहीं, लेकिन ये बताओ कि अल्लाह रहम किस पे करेगा? अल्लाह किसी जालिम पे रहम करेगा? और नहीं, अगर अल्लाह। अगर अगर इबादत में हम कहें हुमा इतना ज्यादा अपने आप को खपाने की जरूरत नहीं है, है ना? तो सुभान हम्म। अल्लाह, अगर हम ये कहते हैं ना कि अल्लाह की रहमत से इंसान जाएगा, तो उसका कहने का मतलब ये है कि हम जितने भी अमल कर लें वो हम्म। इस काबिल नहीं होंगे कि उनकी बेस पे हम जन्नत में जाएं। फिर भी हमें अल्लाह की हम्म। रहमत की जरूरत है। लेकिन इसका ये मतलब नहीं है कि जो कर रहे हैं टूटे फूटे वो भी छोड़ के बैठ जाए कि कोई बात नहीं, कौन सा हम लोग की वजह से जाना है। सुभान अल्लाह। हम्म। और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा ना कि मतलब मेरा हर उम्मती जन्नत में जाएगा सिवाय उसके जो खुद इनकार कर दे। तो सहाबा ने हम्म। कहा खुद कौन इनकार करेगा?
آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو میری پیروی کرتا ہے وہ جنت میں جائے گا، جو میری پیروی سے انکار کرتا ہے وہ جنت میں جانے سے انکار کرتا ہوں ہے۔ تو رحمت آج کس پہ ہو گئی ہے نا، مطلب ہوں یہ تو وہ لٹل نالج از اے ڈینجرس تھنگ، ساری چیزوں کو ہم ملا کے دیکھیں گے پھر ہمیں سمجھ آئے گی۔ آج بھی اس طرح کی آیت ایک ابھی پڑھی تھی نا میں نے کہ جو بھی مخالفت کرے گا نبی صلی اللہ علیہ ہاں وسلم کے راستے کی، وہ بھی میں نے پڑھی تھی نا، تو وہ سنت کا راستہ بھی تو پکڑنا ضروری ہے، بالکل بالکل۔ وہی راستہ تو سیدھا ہے۔ اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ میری مدد کرو، یعنی جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم شفاعت کریں گے تو وہ شفاعت، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ میری مدد کرو، یعنی اپنے اعمال ایسے کرو کہ میں تمہاری شفاعت ہوں کر سکوں۔ ہوں یعنی اگر اعمال ہی نہیں ہوں گے تو وہ پھر وہ رحمت بھی نہیں آئے گی نا، رحمت آنا اعمال کی وجہ سے ہی ہے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو ایسے عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے جو اللہ کی رحمت آمین کا بھی باعث بنے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت کا بھی باعث بنے۔ آمین۔ چلے۔ ان الذین آمنوا، بے شک جو لوگ ایمان لائے، ثم کفروا پھر کافر ہوئے، ثم آمنوا پھر ایمان لائے، ثم کفروا پھر کافر ہوئے، ثم ازدادوا کفرا پھر بڑھتے رہے کفر میں، لم یکن اللہ نہیں ہے اللہ تعالیٰ لیغفرا کہ بخش دے لہم انہیں، ولا لیہدیہم اور نہ دکھائے گا انہیں سبیلا راستہ۔ اس کے بارے میں دو باتیں لکھی ہوئی تھیں کہ یا تو یہ منافقین کے بارے میں بات ہو رہی ہے کہ وہ کہیں پر تو یعنی کہ کہتے تھے جیسے کہ منہ پر، یعنی کہ منہ سے کہتے تھے کہ ہم ایمان لے آئے لیکن دل میں ان کے ایمان نہیں ہوتا تھا، تو اصل میں تو ایک طرح سے ایمان نہیں تھا ان کے، لیکن منہ سے کہتے تھے کہ ایمان لے آئے، تو کہیں پر کہتے تھے ایمان لے آئے اور کہیں پر کہتے تھے کہ نہیں لائے، تو پھر آخر میں وہ اپنے اسی جو اصل میں تو ایمان تھا ہی نہیں ان کے دل میں، تو اسی کفر میں اپنے بڑھتے چلے گئے، تو پھر اللہ تعالیٰ ان کو نہیں بخشے گا اور نہ ان کو راستہ دکھائے گا۔ یا تو یہ منافقین کے بارے میں ہے اور یا تو پھر یہ اہل کتاب نہیں، یہود کے بارے میں کہ جو ہے وہ انہوں نے کیا کیا تھا کہ پہلے وہ موسیٰ علیہ السلام پر ایمان لائے تھے، پھر اس کے بعد انہوں نے بچڑا بنا دیا تھا یعنی کہ کافر ہو گئے تھے، پھر اس کے بعد انہوں نے توبہ کر لی تھی، دوبارہ سے ایمان لے آئے تھے، پھر انہوں نے عیسیٰ علیہ السلام کا انکار کر دیا تھا، پھر اس کے بعد انہوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا بھی انکار کر دیا اور اپنے اسی کفر میں پڑھتے چلے گئے، تو ہو سکتا ہے کہ یہ یہود کے بارے میں بھی ہو سکتی ہے۔ بشر المنافقین خوشخبری دے منافق لوگوں کو۔ مصرفت اگر آپ کے پاس کچھ لکھا ہے، اگر آپ کچھ بتانا چاہیں تو بتا دیں اس کے بارے میں۔ نہیں نہیں، بالکل شادی ٹھیک، آپ نے آلریڈی بالکل ٹھیک بتا دیا، مطلب کسی کے لیے منافق ہوں یا یہ جو جوز جیسے آپ نے کہا، بالکل ٹھیک بتایا آپ نے، ایسا ہی ہے۔ جی جی۔ بشر المنافقین خوشخبری دے منافق لوگوں کو، بِأَنَّ لَهُمْ یہ کہ ان کے لیے عذابًا علیما عذاب ہے دردناک، الذین یتخذون الکافرین اولیاء جو لوگ بناتے ہیں کافروں کو دوست، من دون المؤمنین چھوڑ کر یا سوائے مومنوں کے، ایبتغون عند اللہ سوری استغفر اللہ استغفر اللہ ایبتغون عندهم العزة فإن العزة للہ جمیعا کیا ڈھونڈتے ہیں ان کے پاس عزت، بے شک عزت اللہ کے لیے ہے ساری۔ یہ بھی منافقوں کے بارے میں ہی ہے کہ وہ ویسے تو کہتے تھے کہ ہم مومنوں کے ہیں دوست، لیکن اصل میں وہ کافروں کے ہی دوست تھے، اور ان کو یہ لگتا تھا کہ مسلمان تو بہت ہی یعنی کہ پسماندہ حال ہیں، تو ان کے پاس تو ہمیں کوئی عزت نہیں ملے گی، اور اس وجہ سے وہ کافروں کو، کیونکہ کافر اس وقت رئیس تھے اور بہت زیادہ جو سورس اور پاور تھی وہ ان کے ہی پاس تھی، تو وہ انہیں کو ہی دوست بناتے تھے، تو اللہ تعالیٰ نے یہ پوچھا ہے کہ کیا ان کے پاس تم عزت ڈھونڈتے ہو، اور عزت ساری اللہ کے پاس ہے۔ وقد نزل اور یقیناً نازل کیا علیکم تم سب پر، فی الکتابی کتاب میں، ان یہ کہ اذا سمعتم جب تم سنو کہ آیات اللہ اللہ کی آیات، یکفرو انکار کیا جاتا ہے، بہا اس کا، ویستہزئ اور مذاق اڑایا جاتا ہے،
बिहा उसका, फला तो नहीं, तक़ुदू तुम सब बैठो, मअहुम उनके साथ, हत्ता यहाँ तक के यक़ूदू वो मशगूल हों, फी हदीसिन गैरिही उसके उसके अलावा किसी बात में, इन्नकुम यकीनन तुम, इज़म मिस्लुहुम उस सूरत में उन जैसे होगे, इन्नल्लाहा, अच्छा वो बाद में पढ़ लेते हैं। यहाँ पर ये वाली बात बताई है अल्लाह ताला ने, क्योंकि ये अभी पहले मुनाफिकीन का ही जिक्र आ रहा था, तो उनके बारे में ही है वैसे ये बात, कि वो लोग मजाक उड़ाया करते थे अल्लाह की आयत का, और इस तरह की बातों का वो मजाक उड़ाया करते थे, किताब का, कुरान का। तो ये उनके बारे में बताया कि अगर मोमिन भी उनकी महफिलों में बैठें और उनकी बात खामोशी से सुनते रहें तो फिर वो भी उन्हीं के जैसे कहलाएंगे। इसलिए बेहतर, इसलिए अल्लाह का ये हुक्म है कि अगर इस तरह की कोई बात हो रही हो तो फिर वहां से मोमिन हट जाए, उठ जाए, और जब वो बात खत्म हो जाए, उसके अलावा वो किसी और बात में मशगूल हो जाए, तो फिर उनके पास जाके बैठने की इजाजत है। लेकिन अगर ऐसी कोई बात हो रही है तो फिर उनके पास से हट जाए, क्योंकि अगर खामोशी से उनकी बात सुनते रहे तो फिर वो उन्हीं में ही शुमार होंगे। इसका मतलब है कि फिर वो भी, और इंसान को खुद फिर अपने भी ईमान का जायजा लेना होगा कि क्या उसका ईमान दुरुस्त है, कि वो अल्लाह के दीन के खिलाफ ऐसी बात सुन रहा है और फिर भी वो उनमें बैठा हुआ है और वो खामोश है, खामोशी के साथ सुन रहा है। अगर तो वो ऐसी बात को रोक सकता है तो रोकने की कोशिश करे, और अगर रोक नहीं सकता तो फिर वो वहां से उठ जाए, वरना वो भी उन्हीं जैसा ही शुमार होगा। और ये हुक्म वैसे तो उस वक्त के लिए ये बात थी, लेकिन ये हुक्म हमारे लिए भी है कि अगर हम भी किसी महफिल में ऐसी बात सुने कि अल्लाह के दीन का मजाक उड़ाया जा रहा है या अल्लाह की आयत का, अस्तगफिरुल्लाह, लोग करते हैं ऐसी बातें ढिठाई के साथ, कुछ लोग तो आयत का भी मजाक उड़ा देते हैं, अस्तगफिरुल्लाह, या अल्लाह के अहकाम का मजाक उड़ाते हैं, तो फिर उनके साथ ना बैठा जाए और फौरन वहां से हट जाए, वरना फिर अपने ईमान का जायजा ले इंसान कि वो कैसे अल्लाह की आयत का मजाक बर्दाश्त कर सकता है। इन्नल्लाह जामिउल मुनाफिकीना वल काफिरीना फी जहन्नम जमीआ, बेशक अल्लाह जमा करने वाला है मुनाफिकों को और काफिरों को जहन्नम में सबको। अल्लज़ीना यतरब्बसूना, जो लोग तकते रहते हैं, बिकुम तुम्हें, फ़इन काना लकुम फतहुम मिनल्लाह, फिर अगर हो तुमको फतह अल्लाह की तरफ से, क़ालू कहते हैं, अलम नकुम मअकुम, क्या हम ना थे तुम्हारे साथ, व इन काना लिल काफिरीना नसीबुन, और अगर हो काफिरों के लिए कोई हिस्सा, क़ालू वो कहते हैं, अलम नस्तहविज़ अलैकुम, क्या नहीं हम गालिब आए थे तुम पर, वनमनअकुम, और हमने मना किया था या बचाया था तुम्हें, मिनल मुमिनीना मुसलमानों से, फल्लाहु पस अल्लाह ताला यहकुमु फैसला करेगा, बैनकुम तुम्हारे दरमियान, यौमल क़ियामा क़यामत के दिन, वलन यजअल और हरगिज ना देगा, वलन यजअलल्लाहु और हरगिज ना देगा अल्लाह ताला, लिल काफिरीना काफिरों के लिए, अलल मुमिनीना सबीला मुसलमानों को रास्ता, कोई रास्ता। नहीं, मुसलमानों को नहीं, मुसलमानों पर, काफिरों सॉरी, को सॉरी मुसलमानों सॉरी, पर कोई रास्ता नहीं। हाँ हाँ, सॉरी सॉरी, गलती हो गई, दोबारा पढ़ लेती हूँ। वलन यजअलल्लाहु और हरगिज ना देगा अल्लाह ताला, लिल काफिरीना काफिरों के लिए, अलल मुमिनीना सबीला मुसलमानों पर रास्ता। ठीक पढ़ा है ना मिस रिफत मैंने? जी जी, अब ठीक है। हम्म, हाँ, ये भी मुनाफिकों के बारे में बात हो रही है कि वो जब कोई फतह का वक्त आ जाता था तो तब वो कहते थे मुसलमानों से आकर कि हम तो तुम्हारे साथ थे, तो यानी कि उनको भी गनीमत में से हिस्सा चाहिए होता था, इस वजह से वो ये बात कहते थे। और फिर अगर काफिर गालिब आ जाते थे तो फिर उनके पास जाके कहते थे कि मैं हम तो तुम्हें आके बताते थे सारी बातें, और हमने तुम्हें बचाया था या हमने तुम्हें मना किया था, और इस तरह की वो बातें करते थे। यानी कि उनका तो मसला ही यही था कि वो किसी एक के नहीं थे। मुनाफिक जो हैं वो दोनों तरफ अ, जाते थे और दोनों की बातें सुनते थे और बताते थे, और अल्लाह ताला उनके दरमियान फैसला कर देगा। अ, और फिर अल्लाह ताला ने ये बताया है कि वो मुसलमानों पर काफिरों को रास्ता नहीं देगा।
یعنی کہ مسلمان ہی غالب رہیں گے، اللہ تعالیٰ مسلمانوں کی مدد فرمائے گا۔ ان المنافقین، بے شک منافق، یخادعون دھوکہ دیتے ہیں، یخادعون اللہ دھوکہ دیتے ہیں اللہ کو، وہو خادعهم اور وہ دھوکہ دے گا انہیں، وَإِذَا قَامُوا اور جب وہ کھڑے ہوں، إِلَى الصَّلَاةِ نماز کی طرف، قَامُوا كُسَالَىٰ سستی سے کھڑے ہوں، یُرَاءُونَ وہ دکھاتے ہیں النَّاسَ لوگوں کو، وَلَا يَذْكُرُونَ اللَّهَ اور نہیں وہ یاد کرتے ہیں اللہ کو، إِلَّا قَلِيلًا مگر بہت کم۔ آگے بھی پڑھ لیتی ہوں، اسی کے ساتھ ہی ہے، مذبذبین ادھر میں لٹکے ہوئے، بین ذالک اس کے درمیان، لا الہ الا نہ ان کی طرف، ولا الہ الا اور نہ ان کی طرف، ومن یضلل اللہ اور جو یا جس کو گمراہ کرے اللہ تعالیٰ، فلن تجیدہ تو ہرگز نہیں تم پاؤ گے، لہو فلن تجید لہو سبیلا تو ہرگز نہیں تم پاؤ گے اس کے لیے کوئی راستہ۔ یہاں پر بھی منافقین کی ہی بات ہو رہی ہے کہ وہ اللہ کو دھوکہ دیتے ہیں، یعنی کہ دل میں ایمان نہیں ہے لیکن منہ سے کہتے ہیں کہ ایمان ہے، لیکن اللہ تعالیٰ کو سب حقیقت کا علم ہے کہ ان کے دل میں کتنا ایمان ہے، تو اللہ تعالیٰ بھی ان کو دھوکہ دے گا، یعنی کہ وہ جہنم میں جائیں گے۔ وہ اس خوش فہمی میں ہے کہ وہ منہ سے کہہ دیتے ہیں کہ ہم ایمان والے ہیں، تو وہ سمجھ رہے ہیں کہ وہ جنت میں چلے جائیں گے، لیکن قیامت کے دن، آخری دن، وہ خود بھی دھوکہ کھائیں گے جب ان کو یہ پتا چلے گا کہ وہ جنت میں نہیں جہنم میں ڈالے جائیں گے۔ استغفر اللہ، اللہم لا تجعلنا منہم۔ اور جب وہ کھڑے ہوتے ہیں نماز کے لیے، یعنی کہ جب وہ نماز کے لیے آتے ہیں تو بہت ہی سستی سے آتے ہیں، دیر میں آتے ہیں، اور بہت کم اللہ کو یاد کرتے ہیں، اور دونوں میں سے کسی، یعنی کہ نہ ادھر نہ ادھر، یعنی کہ نہ مسلمانوں میں نہ کافروں میں، دونوں کے بیچ میں ہی ہیں وہ، اور اللہ تعالیٰ کسی گمراہ کو راستہ نہیں دیتا، مطلب کہ اللہ تعالیٰ تو دلوں کا حال جانتا ہے۔ تو ابھی بھی جیسے کہ یہ والی بات ہوئی تھی کہ اپنے ایمان کو مضبوط کرے انسان، اور اللہ تعالیٰ سے دعا بھی کرتا رہے ایمان کے لیے، توحید خالص اللہ کے لیے کرے، تو پھر اللہ تعالیٰ کو وہ اپنا مددگار پائے گا، اور اللہ تعالیٰ جس کا ایمان کامل نہ ہو، پختہ نہ ہو، پھر اللہ تعالیٰ اس کو راستہ نہیں دیتا، یعنی کہ وہی گمراہ ہوگا جس کا کہ ایمان پختہ نہیں ہوگا۔ یا ایھا الذین آمنو، اے وہ لوگ جو ایمان لائے ہو، لا تتخذوا الکافرین نہ بناؤ یا نہ پکڑو کافروں کو، اولیاء دوست، من دون المؤمنین مسلمانوں کو، ایمان والوں کو چھوڑ کر، یا ان کے علاوہ کافروں کو دوست نہ بناؤ۔ یہ بھی ایک طرح سے اللہ تعالیٰ نے حکم دیا ہے کہ کافروں کو یعنی کہ گہرا رازدار دوست نہیں بنانا ہے، ویسے ان سے سلام دعا اور اچھے تعلقات رکھے جائیں، اس میں کوئی حرج نہیں ہے، لیکن ان کو گہرا اور رازدار دوست، یعنی کہ جیسا یہ منافق کرتے تھے کہ جا جا کر مسلمانوں کی باتیں کافروں کو بتایا کرتے تھے، اس طرح کا دوست نہیں بنانا کہ ان سے کوئی راز کی بات کی جائے، ایسا دوست ہرگز نہیں بنانا ہے ان کو، اللہ تعالیٰ نے حکم فرمایا ہے۔ اتریدونا کیا تم چاہتے ہو، ان تجعلوا یہ کہ تم کر لو، للہ اللہ کا، علیکم سلطانا مبینہ کہ تم اپنے اوپر صریح الزام کر لو۔ یہ وہی والی بات ہے کہ اگر تم نے ایسا کیا تو پھر تمہارے اوپر الزام ہو جائے گا، کہ یعنی کہ اگر اللہ کی بات نہ مانی تو پھر اللہ کا تم پر کوئی وعدہ نہیں ہوگا، پھر اللہ تعالیٰ تمہارا ساتھ نہیں دے گا اگر تم نے اللہ کی بات نہیں مانی، اور اگر اللہ کی تمہیں بات ماننی ہے تو پھر اللہ کا یہ حکم پورا کرنا ہوگا، یعنی کہ جو اللہ کا حکم پورا کرے گا اللہ تعالیٰ اسی کا ہی ساتھ دے گا۔ ان المنافقین فی الدرک الاسفل من النار، بے شک منافق سب سے نیچے درجے میں ہیں دوزخ کے، نہیں دوبارہ پڑھتی ہوں، بے شک منافق دوزخ کے سب سے نچلے درجے میں ہوں گے۔ ولن تجد لهم نصیرا اور تو ہرگز ان کا کوئی مددگار نہ پائے گا، الا الذین تابوا مگر جن لوگوں نے توبہ کی، واصلحوا اور اصلاح کر لی، واعتصموا باللہ اور مضبوطی سے پکڑا اللہ کو، واخلصوا اور خالص کر لیا، دینہم اپنا دین، للہ اللہ کے لیے، فاولئک پس ایسے لوگ مع المؤمنین مومنوں کے ساتھ ہوں گے،
वसौफा और अनकरीब या जल्द ही युतिल्लाह युतिल्लाहु अस्तगफिरुल्लाह नहीं है, गलती हो गई। वसौफा युतिल्लाहु और जल्द देगा अल्लाह अल मुमिनीना मोमिनों को अजरन अजीमा बड़ा सवाब। यहाँ पर वही वाली बात है जो मैंने अभी बताई थी कि मुनाफिक जो हैं वो इस गलत फहमी में हैं कि वो अल्लाह को धोखा दे रहे हैं, तो अल्लाह ताला खुद उनको धोखा देगा कि क़यामत के दिन उनको जहन्नम में दाखिल करेगा। और यहाँ पर भी अल्लाह ताला ने ये बात वाज़ेह कर दी कि मुनाफिक जहन्नम के सबसे निचले गड़े में होंगे। अल्लाहुम्मा ला तजअलना मिनहुम। और फिर वो अपना किसी को मददगार भी नहीं पाएंगे, हाँ उन लोगों के अलावा जिन्होंने तौबा कर ली। यानी कि अगर किसी के दिल में कुछ निफाक है भी और अगर उसने अल्लाह से सच्ची तौबा कर ली, और सच्ची तौबा ये होती है कि दोबारा उस काम की तरफ इंसान ना पलटे बल्कि फिर अल्लाह की तरफ ही रुजू करे और अपना ईमान भी दुरुस्त कर ले और अपने आमाल भी दुरुस्त कर ले। यानी कि अपनी इस्लाह कर ली और मजबूती से पकड़ा अल्लाह को, यानी कि अल्लाह की किताब को मजबूती से पकड़ा और अल्लाह के अहकामात को मजबूती से पकड़ा और अपने दीन को खालिस कर लिया, तो फिर अल्लाह ताला उनको ईमान वालों के साथ कर देगा और अल्लाह ताला मोमिनों को बड़ा सवाब देगा। मा यफ़अलुल्लाहु क्या करेगा अल्लाह ताला भी अज़ाबिकुम तुम्हें अजाब तुम्हारे अजाब से, इन शकर तुम अगर तुम शुक्र करोगे, व आमन तुम और तुम ईमान लाओगे, और अगर तुम ईमान लाओगे, वकान अल्लाहु और है अल्लाह ताला शाकिरन अलीमा कदरदान खूब जानने वाला। अल्लाह ताला ने वाज़े बता दिया कि जो कोई शुक्र करेगा, ईमान लाएगा और शुक्र से मतलब है कि अल्लाह की जो भी नेमतें हैं उनका पूरा पूरा हक अदा करेगा, तो फिर अल्लाह ताला को अपने लिए वो कदरदान पाएगा, क्योंकि सबसे ज़्यादा जो कदर करने वाला है वो अल्लाह ताला है। अक्सर हम लोग ये वाली बात सुनते हैं कि किसी के मुंह से कि यानी कि इंसान इंसान को पूरा बदला दे ही नहीं सकता, सिर्फ अल्लाह ताला ही पूरा बदला दे सकता है। अक्सर हम अपने घर में भी ये बात कह देते हैं कि तुम्हें मेरी कदर ही नहीं है, कि मैं इतनी अच्छी हूँ, इतना करती हूँ तुम्हारे लिए, लेकिन तुम लोगों को मेरी कोई कदर नहीं है। तो कदरदान सिर्फ अल्लाह ताला है, वही पूरा पूरा बदला दे सकता है। तो नेक अमाल जो इंसान करेगा वो जाया नहीं जाएंगे, अल्लाह ताला उनकी कदर भी करेगा और पूरा पूरा उनका बदला भी देगा। और अल्लाह ताला तो अजाब देना नहीं चाहता, इसी वजह से अल्लाह ताला ने वाज़े अहकामात बता दिए, एक एक बात खोल खोल कर बता दी। तो अल्लाह ताला पूछ रहे हैं कि मैं कि अल्लाह ताला को अल्लाह ताला तो तुम्हें अजाब देना नहीं चाहता, क्या करेगा अल्लाह ताला अजाब देकर? अगर तुमने अल्लाह के अहकाम पूरे कर दिए, ईमान और अमल स्वाले पूरा कर दिया, तो फिर अल्लाह ताला जरूर कदरदानी करेगा। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। काफी ज्यादा टाइम हो गया मिसिफत। जज़ाकिल्लाहु खैरन कसीरा, बारकल्लाहु फीक। हाँ तो क्या करें, कल कर ले अगला पोर्शन। हाँ जो एरिया से भी पूछ ले, लेकिन काफी ज्यादा देर हो गई और ऐसी आयात थी कि पढ़ते हुए टाइम का भी अंदाजा नहीं हुआ। जवेरिया बताएं क्या कहती हैं आप? जी अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी कल कर लेते हैं मिस रफत, अगर सब पूछ लें सबसे। हाँ मेरा ख्याल है कल कर लेते हैं। मैंने इसलिए रख लिया, हालांकि ये मेरी भी ऐसी कि जी मैंने कहा चलो शुरू हो जाए, 2 हफ्ते का ऑलरेडी ब्रेक है जी जी इंशाल्लाह। फिर एक पोर्शन कल हो जाएगा, फिर इंशाल्लाह अगले वीक से हम फिर दो दो पोर्शन इंशाल्लाह लेके चलेंगे। जी इंशाल्लाह। अल्लाह ताला कहा सुना कबूल करे, जो भी बातें हुई अल्लाह ताला अमल की आमीन तौफीक अता फरमाए, कहने सुनने से ज्यादा। आमीन आमीन। और सब लोग जरूर याद रखें, सबको सबको याद ही होगा मेरा ख्याल है, जैसी सिचुएशन है भूलने वाली कोई बात ही नहीं है कि हम अपने मुसलमान बहन भाइयों को भूलें जो फलस्तीन में हैं। उनसे ज्यादा इर्द गिर्द के मुसलमानों की आजमाइश है, ये मैं समझती हूँ कि हम क्या रोल प्ले कर पा रहे हैं, हम हमारा क्या रवैया है, हम कितना फील कर रहे हैं उसको। वो तो सुभान अल्लाह आजमाइश में पूरे उतर ही रहे हैं, सुभान अल्लाह। हम्म वो तो अपनी जन्नत पक्की कर रहे हैं। अब ये इर्द गिर्द के मुसलमानों का है कि वो क्या कर रहे हैं। तो मैं ग्रुप में भी इंशाल्लाह शेयर करती हूँ। बस ऐसे ही मैं देख रही थी एक दुआ, फरहत आपा जो है मिसेज नाइक, उनके ग्रुप से
मुझे मिली है, तो वो मैं शेयर करती हूँ ग्रुप में। जुबानी ना भी याद हो तो सब बहनें जो हैं बेशक नमाज पढ़ के अपना फोन खोल के एक दफा हर नमाज के बाद, मतलब नमाज के बाद इसलिए कह रही हूँ कि मतलब एक नेक अमल किया हो तो उसके बाद जो इंसान दुआ करे तो वो कबूलियत के चांसेस, वैसे तो अल्लाह ताला सुभान अल्लाह हर वक्त हर जगह हर एक की कबूल करता है, सुनता है, लेकिन नेक अमल के बाद दुआ करना सुन्नत है। तो सब जो है वो जरूर हर नमाज के बाद भी करें, और वैसे भी जब चाहे करें जरूर। सजदों में छोटी सी कोई ना कोई, जैसे अल्लाह मंसूर मुस्लिमीन अफी फलस्तीन, 4 लफ्ज है सिर्फ, जो है याद कर लें और सजदों में दुआ करें। तहज्जुद के लिए उठ पाती है तो तहज्जुद में दुआ करें जरूर जरूर, ताकि हम थोड़ा सा अपना कंट्रीब्यूशन डाल सकें। चलो ठीक है, हुआ दुआ कर लें फिर इंशाल्लाह, कोई भी कर ले दुआ, जी फिर वाइंड अप करते जी। हैं बस। सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका अशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंत अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक। रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम व तुब अलैना इन्नका अंतत तव्वाबुर रहीम। आमीन या रब्बल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।